बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम डियर स्टूडेंट्स। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, अना भी खैर भी कह दूँ ना, अना भी खैर। थोड़ी सी अरबी, पता चले हम अरबिक सीखने लगे ना, अरबिक माहौल बनाए जरा। अना भी खैर, अना भी खैर, या सबके बिहाफ पे आप कह दें नहनु भी खैर, और फिर साथ कहते हैं वल्हम्दुलिल्लाह। नहनु भी खैर वल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह। चलिए जी शुरू करते हैं। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। कोर्स अव्वल QC1 के आज हम सबक नंबर 18A 18A का आगाज करेंगे इंशाल्लाह। देखते हैं कि इस सबक में हमारे लिए क्या नया है। 3 अहम मौज़ूआत को हम टच करेंगे। एक तो सबसे पहले तो हम अल्लाह ताला की अपनी ज़ुबान में, यानी कुरान पाक के अपने कलाम में जो कुरान को आसान कहा गया है उसके बारे में हम जानेंगे, पढ़ेंगे उस आयत को, उसका पैगाम समझेंगे, और इससे हमें मज़ीद इनकरेजमेंट मिलेगी, मज़ीद हमें मोटिवेशन मिलेगी कि अल्लाह ताला खुद कुरान पाक में फरमा रहे हैं। एक दफ़ा नहीं, 2 दफ़ा नहीं, बल्कि 4 दफ़ा एक ही सूरा में, सूरतुल कमर की हम एक आयत का हिस्सा लेंगे, एक आयत लेंगे जिसमें अल्लाह ताला ने बताया कि कुरान बहुत आसान है। उसके बाद हम एक हदीस पढ़ेंगे जिसके मुताबिक हमें पता चलेगा कि कुरान का सीखना और उसका सिखाना बेहतरीन काम है। फिर एक मजीद हदीस हम पढ़ेंगे, बहुत मशहूर और मारूफ हदीस है जिसमें नीयत की अहमियत के बारे में हमें पता चलेगा। सब चीज़ें हो सकता है हम में से बहुत से लोगों को पहले से मालूम होंगी, लेकिन बहुत बेहतरीन तरीके से री इन्फोर्समेंट होगी, याद दहानी होगी, री एश्योरेंस होगी, हमें कुछ समझ में आएगा। मजीद मुख्तलिफ जावियों से इन चीज़ों को हम देखेंगे। और ग्रामर के सबक में तो आज हम एक बहुत ही समझें कि जो नया मौजू है वो हमारे लिए किस तरह क्यों इतना अहम है कि ये हमारे जो ग्रामर के टेबल्स हमने शुरू किए हुए ना, ये उन टेबल्स को कंप्लीट करेंगे। मजीद कुछ अल्फाज जो हम सीखने के लिए जा रहे हैं, फ़ाइल, जाइल, जो आप लफ्ज़ देख रहे हैं ना, अभी तक आपने इस तरह के वर्ड्स नहीं पढ़े, ठीक है। फ़ाइल, जाइल, फातिल, ये हमारे सेट नंबर 1 में से आ जाएंगे। उसके बाद नासिर, खालिक, जाकिर और आबिद सेट नंबर 2 में से आ जाएंगे। आप खुद भी अंदाजा लगा रहे होंगे कि ये फ़ाअला से बना है, ये जाअला से बना है, ये फ़तह से बना है, और इसी तरह ये वाले 4 अल्फाज नसरा, खलका, ज़करा और अबदा के टेबल्स में से बने हैं। तो क्या करेंगे कि ये इन टेबल्स को कंप्लीट करेंगे। टेबल्स कैसे होते हैं? एक साइड माजी की होती है, पहले हमने माजी की साइड को कवर किया, फिर एक साइड मुदारे की होती है, फिर उसके बाद हमने इनके साथ इन अफ़ाल से हमने इस्म फ़ाइल नहीं हमने बनाए थे, बल्कि फ़ेल अमर और फ़ेल नहीं बनाए थे। 2 अमर के और 2 नहीं के हमने अल्फाज सीखे थे। आज हम सीखेंगे, इनको हम कहेंगे इस्म फ़ाइल, इस्म मफ़ूल वगैरह, इनके नाम जानेंगे। नुकात शौक, छोटा सा आसान से एक नुक्ता है वो सीखेंगे, और कुछ नए मज़ीद अल्फाज हम सीखेंगे। तो सूरतुल कमर में अल्लाह ताला ने बार बार फरमाया था कि 4 मरतबा, आयत नंबर 17 है, 22 है, 32 और 40, अल्लाह ताला ने कहा है कि, तर्जुमा पहले देखें क्योंकि तिलावत तो आप अभी सुनेंगे ना। इसका पैगाम क्या है कि अलबत्ता तहकीक हमने आसान किया कुरान को जिक्र के लिए। तो कोई है कि वो सोचे समझे? पहले इसको सुन लेते हैं, तो फिर इसकी जो तशरीह है उसका ज़्यादा अच्छा फिर आपको लगेगा। वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। तो वर्ड टू वर्ड देखते हैं। वलक़द, अब ये वलक़द को यहाँ पे हमने जरा स्किप किया हुआ क्योंकि आप ऑलरेडी ये वर्ड्स पढ़ चुके हैं ना। कद आपने पढ़ा था ना, कद क़ामतिस सलाह में कद होता है एम्फेसिस के लिए, कद का मतलब होता है तहकीक, और ला का मतलब होता है अलबत्ता। ये आपने सूरतुल असर में भी पढ़ा था ना, लफी खुस्र वाले में, अलबत्ता, अलबत्ता इंसान खसारे में है। तो ये 2 एम्फेसिस लाएगी, एक ला और एक कद। वैसे ये 2 टुकड़े भी हैं, ठीक है, ये 2 टुकड़े हैं, और वा तो एक अलग से एक हर्फ है। वलक़द और अलबत्ता तहकीक। नया लफ्ज़ हम सीख लेते हैं, यस्सरना, हमने आसान किया।
یہ جو گیپ ہے اس سے تھوڑا سا کنفیوز نہیں آپ نے ہونا. عموماً جو گیپ ہوتے ہیں اس کے بیچ میں ہم پلس سائن کر کے آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ 2 ٹکڑے ہیں, جبکہ یہاں پہ ایسا نہیں ہے, یہ ایسا نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب آپ غور سے دیکھیں یہ کیا ہے, اصل میں یہ ایک ہی ورڈ ہے. ٹھیک ہے, اس کو میں ذرا یوں کر کے آپ کو بتاؤں تاکہ آپ کو یاد رہے کہ یسرنا ایک ہی لفظ ہے, کمبائنڈ ورڈ ہے. صرف آپ کو ترجمہ سمجھانے کے لیے بتایا گیا کہ یسر کا مطلب آسان, نا کا مطلب ہم. آپ کو پتہ ہے نا, نحنو سے آپ اس کو میچ کریں تو آپ کو یاد رہے گا کہ یہ ہے ہم. اور اس لفظ کو یاد رکھنے کے لیے, یسرنا کو یاد رکھنے کے لیے آپ آسانی سے بالکل سب سے پہلا جو آپ کو ہوتا ہے نا فعلنا, فعلا کے ٹیبل میں جو فعلنا ہے آپ اس سے یاد رکھیں گے. ایک اور بات بھی یاد رکھیے کہ جو ٹیبلز کے الفاظ ہوتے ہیں جس طرح فعلنا ہے, فعلتو, کچھ بھی, ان کے 2 ٹکڑے کبھی نہیں ہوں گے. ٹھیک ہے, 2 ٹکڑے نہیں, بالکل نہیں. ٹھیک ہے, یعنی ٹیبل میں جو بھی ورڈ آئے چاہے وہ کسی بھی فارم میں, جیسے فعلا, فعلو, فعلتا, فعلتو, فعلتم, فعلنا, ان کے 2 ٹکڑے نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے, اچھا یہ والا جو فعل ہے یہ میں نے آپ کو بتایا کہ فعلنا سے آپ اس کو یاد رکھ لیں, لیکن یہ فعل ایکچولی ہم آگے جا کے پڑھیں گے, تھوڑا سا ڈفرینٹ فعل ہے, اس کورس میں نہیں ہے, لیکن پھر بھی یسرنا فعلنا سے آپ اس کی ساؤنڈ کو ملا سکتے ہیں تاکہ آپ کو اس کا اچھا سے ترجمہ یاد رہے کہ ہم نے آسان کیا سے مطلب ہے یہ فعل ماضی ہے, ہم کیسے آ رہا ہے, ہم جو ہے وہ نا سے آپ نے یاد رکھنا ہے. مزید دیکھتے ہیں کہ یسرنا کو آپ کیسے یاد رکھیں گے. یہ دیکھیے, یہ ورڈ ہے یسر, ہم اردو میں بھی بولتے ہیں نا یسر اور عسر. یسر کا مطلب ہوتا ہے آسانی, یسرا نام بھی ہوتا ہے نا, پتہ ہے نا, یسرا وغیرہ ہم نام بھی رکھتے ہیں لیکن اسرا کبھی نہیں رکھتے کیونکہ اسر کا مطلب ہوتا ہے مشکل. ٹھیک ہے, اچھا اب اس کو یاد رکھنے کے لیے میں نے تو آسان طریقہ یہ رکھا ہوا ہے کہ آئین کو پروناؤنس کرنا مشکل ہوتا ہے نا, آئین, تو اس لیے اس کا میننگ بھی مشکل ہے. عسر کا مطلب ہے مشکل, اور یسر جو ہے وہ آسانی. آپ کو پتہ ہے یاسر نام ہوتا ہے, یاسر بھی وہ ہوتا ہے جو آسانی کرنے والا ہوتا ہے نا. تو اگر عامر بولیں تو عامر میں ہم لوگ عام طور پہ عین کو ٹھیک سے بولتے نہیں ہے نا, ہم عامر بیچارے کو عامر کہتے رہتے ہیں نا, تو عامر از ڈفرینٹ, ہم الف بولتے تھے نا. اور عیسیٰ کو بھی, یعنی عیسیٰ کو ہم عیسیٰ کہہ دیتے ہیں تو اصل میں عیسیٰ ہوتا ہے. تو عین چونکہ لوگوں کو مشکل لگتا ہے تو اس لیے آپ میننگ کے حوالے سے آپ اس کو یوں یاد کر لیں کہ عسر کا مطلب ہی مشکل ہے. ٹھیک ہے, یہ صرف یاد کرنے کے لیے ایک ٹپ دی آپ کو. تو یسر آسانی اور یسرنا اسی سے بن گیا, یہ فعل بن گیا اور ہم نے آسان کیا. اچھا اب آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ ایک تو 2 تاکیدیں استعمال کریں, ایک تو کہہ رہے ہیں لا, پھر کہہ رہے ہیں قد. ٹھیک ہے نا, 2 باتیں یہ ہو گئی. پھر کہہ رہے ہیں یسرنا, حالانکہ اللہ تعالیٰ واحد ہے نا, لیکن اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ہم نے آسان کیا. تو یہ ایک رائل ایک سٹائل ہوتا ہے نا خطاب کرنے کا. ظاہر ہے اللہ تعالیٰ سے بڑی تو کوئی ہستی نہیں ہے نا کائنات میں, تو اللہ تعالیٰ بہت جگہوں پہ اپنے لیے نحنو اور یوں نا کے صیغے میں بات کرتے ہیں تاکہ ہم اور بھی الرٹ ہو جائیں کہ یہ کائنات کے خالق ہمیں کیا بات بتانے جا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ ہم نے آسان کیا, کس کو, القرآن. القرآن کے لفظ پہ بھی آج غور کر لیتے ہیں. ایک تو اس کے مادے کو دیکھیں, قرأ, قاری بھی لفظ ہے نا, اسی سے آپ سمجھیں قاری. اچھا اب یہ القرآن کا وزن بھی تھوڑا سا شاید آپ کو کچھ یاد دلا رہا ہو نا, جس طرح آپ نے دیکھا تھا رحمان, فعلان, یا غضبان, عطشان. ٹھیک ہے نا, یا طغیان, مطلب بہت زیادہ طغیانی. تو اس پیٹرن کے اندر کیا تھا, شدت تھی نا. تو یعنی قرآن کیا ہے کہ بہت زیادہ پڑھا جانے والا جو کلام ہے اس کو قرآن کہا جاتا ہے. تو اس کے وزن کو بھی, یعنی اس کے پیٹرن کو آپ رحمان وغیرہ سے آپ جو ہے نا میچ کر کے آپ اس کا ایک میننگ اپنے ذہن میں بنا سکتے ہیں. بہت پڑھا جانے والا, یعنی اس کا نام بھی ایک معجزہ ہے. اور نان مسلمس بھی اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ قرآن دنیا میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے. ان کے انسائکلوپیڈیا ایک پریچینکا کا حوالہ بھی دیا ہوا ہے. وہ کہیں یا نہ کہیں, ہمیں تو پتہ ہے کہ قرآن دنیا میں سب سے زیادہ نہ صرف پڑھا جانے والا کلام ہے بلکہ اس کو حفظ بھی کیا جاتا ہے. اس کے بارے میں بھی آگے دیکھتے ہیں. کسی اور کلام کو, کسی اور کتاب کو حفظ کرنے کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. اچھا ذکر کس لیے آسان ہے. اب دیکھیں اس کی ہر چیز کنیکٹ ہو رہی ہے نا. ہم نے البتہ تحقیق ہم نے آسان کیا قرآن کو, کس چیز کے لیے آسان کیا, ذکر کے لیے. ذکر کا کیا مطلب ہے, پہلے تو یہ دیکھ لیجئے کہ یہ 2 ٹکڑے ہیں, یہ 2 ٹکڑے ہیں, یہ ایک لفظ ہے, یہ ایک لفظ ہے اور یہ 2 ٹکڑے ہیں. یہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ لام پلس الذکر. یہ جو ہوتا ہے نا شروع کا جو حمزہ ہوتا ہے, جب اس سے پہلے لی لگ جاتا ہے نا تو یہ ڈراپ ہو جاتا ہے, تو یہ پھر یوں لذکر بن جاتا ہے. سیم از دا کیس ود
ये देखिए, जब हम अल्लाह के साथ ली को अटैच करेंगे तो क्या बन जाता है, ये इस तरह से बन जाता है, ये इसके साथ ही मिल जाता है, लिल्लाही बन जाता है। तो फिर ये वाला जो हमजा है ना, ये ड्रॉप हो जाता है। तो यहाँ पे भी ऐसे ही हुआ, ये ड्रॉप हो गया बोलने के लिए या लिखने के लिए। तो जिक्र के मानी क्या है, दो मानी है, इनको आप अच्छा से समझ लीजिए कि जिक्र का एक तो मतलब होता है याद करना, आप ज़करा का टेबल भी पढ़ते हैं ना, उसने याद किया, तो एक मानी हो गया याद करना। दूसरा होता है समझना और नसीहत हासिल करना। देखिए, इसको तस्कीर से भी आप याद कर सकते हैं, नसीहत हासिल करना, तस्कीर करना, ठीक है, समझना, अंडरस्टैंड करना, एब्जॉर्ब करना, ये जिक्र के दो मानी है, इनको याद कीजिए आप, ये हम आपसे क्विज में भी पूछते हैं, ठीक है। तो आसान कुरान किस तरह है, कह रहे हैं जिक्र के लिए। अच्छा, जिक्र में क्या बातें आ गई, एक तो हो गया ना याद करना यानी हिफ्ज करना, और फिर समझना और नसीहत हासिल करना। अच्छा, अब इन कामों के लिए कुरान आसान है, लेकिन फतवे देने के लिए, अहकाम निकालने के लिए और मजीद इस तरह गहराई में जाने के लिए हमें मजीद मेहनत की जरूरत है। यानी कुरान को हिफ्ज तो हर कोई आसानी से कर सकता है, ठीक है, नसीहत हासिल करना, जो हमारे लिए अहकामात हैं, जो डूज हैं, जो डोंट्स हैं, उनके बारे में हर कोई समझ सकता है और जान सकता है और अपने ऊपर अप्लाई कर सकता है। अलबत्ता हर कोई मुफ्ती तो नहीं बन सकता। फतवे कौन देता है, जो मुफ्ती होते हैं ना, मुफ्ती हजरात, ज़ाहिर है कि वो बहुत लंबा अरसा इसकी बहुत गहराई में जो है ना वो इसका इल्म हासिल करते हैं, फिर वो फतवा देने के काबिल यानी होते हैं या एबल होते हैं, उनको सर्टिफाई किया जाता है। इसी तरह अहकामात जो टेक्निकल कॉम्प्लिकेटेड अहकामात होते हैं, मे बी विरासत से मुतालिक या और इस तरह की कुछ चीज़ों से मुतालिक, ये जो निकाह तलाक और इस तरह की जो बहुत, जिसमें काफ़ी सारी पॉसिबिलिटीज होती हैं और बहुत सारे मतलब फिक़ही मसाइल होते हैं, उसके लिए कहा गया है कि मजीद मेहनत आपको करनी होगी। ये नहीं है कि आप सिर्फ क्यूसी सिस्टम में इतना जो आप पढ़ के आप हर चीज़ के लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे, नहीं। पहले तो आप हिफ्ज कर सकते हैं, ज़ाहिर है समझ में आना शुरू हो गया कुरान, आप नसीहत हासिल कर सकते हैं, समझ सकते हैं, सिखा सकते हैं, लेकिन इन चीज़ों के लिए अभी आपको आगे जाना होगा। तो पता है इस कलाम में इतनी वुसअत, इतनी गहराई है कि इसके ऊपर तो जिंदगियां लग जाएं तो भी कम होती है। अलबत्ता हम 20 घंटे के इस कोर्स में नमाज को समझ के और कुछ ग्रामर की मदद से हम कुरान का काफ़ी सारा हिस्सा यानी 50% ऑफ का कुरानी वोकैबुलरी हम जो है ना उसको अलबत्ता हम सीखने के अल्हम्दुलिल्लाह काबिल हो रहे हैं। तो अमल से शुक्र अदा कीजिए कि अल्लाह ताला ने कुरान को हमारे लिए आसान कर दिया, नियत और प्लान के साथ कि हम जल्द से जल्द पूरा कुरान सीखेंगे, QC 1 करके छोड़ नहीं देंगे, यानी आगे हम चलते रहेंगे। और अमल से शुक्र कैसे अदा करते हैं कि जो कुछ आप सीख रहे हैं आप उसको अपने ऊपर अप्लाई भी करें, अल्लाह का शुक्र भी अदा करें कि अल्लाह ताला ने कुरान में खुद ही कह दिया कि हमने इसको आसान कर दिया। अब तो यकीन आ गया ना कि जो बात एक बनी हुई थी कि अरबिक बहुत मुश्किल है, कुरान समझना बहुत मुश्किल है, तो अल्लाह ताला खुद आपको जो है ना वो 4-4 दफा एक ही सूरा में कह रहे हैं, फरमा रहे हैं। अब कोई ये कहे कि कुरान मुश्किल है तो कहिए कि ये अल्लाह के ऐलान के खिलाफ बात है। देखिए कितनी इंपॉर्टेंट चीज है। अच्छा, अब एक और बात भी नोट कीजिए कि आसान तो है लेकिन फिर भी खुद ब खुद नहीं आ जाएगा, कुछ ना कुछ वक्त और कुछ ना कुछ मेहनत आपको लगानी ही पड़ेगी। मतलब ये है, बहुत से काम आसान होते हैं, खाना खाना भी आसान काम है, लेकिन उसको कुछ पहले पकाना पड़ेगा, फिर खाना पड़ेगा, यानी च्यू करना होगा, सब करना होगा, कुछ ना कुछ तो आपको करना होता है ना। पानी पीने है तो ऐसे ही नहीं है कि उसके लिए एफर्ट करनी होगी, कहीं से जाके पानी लेंगे या कुछ भी, यानी दुनिया का भी हर काम में आपको कुछ तो कोशिश करनी पड़ती है। हम बाज़ औक़ात ये चीज़ अपने ऊपर बहुत वो कर लेते हैं कि मतलब इस कोर्स को भी आपने कहा था तो आसान तरीके से हम कुरान सिखाएंगे, तो इसमें तो हमें टेबल्स याद करने पड़े हैं, या किसी को ग्रामर में भी मुश्किल लगती है, या किसी को कुछ और अस्बाब, तो थोड़ी थोड़ी सी कुछ ना कुछ मुश्किल। देखें, ये वो काम है कि जिसमें आपको मुश्किल भी जितनी मुश्किल होगी बल्कि उसका उतना ही अजर मिलेगा। दुनिया के और कामों के साथ इस काम का मुकाबला किया भी नहीं जा सकता। एक और बात देखिए कि अल्लाह ताला ने हमें खुद कहा है ना कि जो चल कर आता है अल्लाह ताला उसकी तरफ दौड़ कर आते हैं, तो इतना बड़ा एजाज है, आपने थोड़े से चंद कदम ही उठाने, बाकी हमारे लिए असबाब अल्लाह ताला खुद पैदा कर देते हैं। खुद के लिए भी आसान है और दूसरों को नसीहत करने के लिए भी आसान है। फज़क्किर बिल कुरान, कुरान में आया लिउन्ज़िरकुम बिही, ताकि तुम कुरान के जरिए लोगों को डराओ या उनको एहसास दिलाओ, उनको नसीहत दिलाओ। अच्छी तरह सीखिए ताकि इसके अंदाजे बयान, इसकी दलीलें, सब कुछ जो है ना वो याद हो जाए, ताकि आप लोगों को कन्विंस कर सकें, नसीहत कर सकें। देखिए, जब भी आपके साथ कोई इस तरह से
لوگ پھر کچھ ڈیلیبریٹ کریں گے, کچھ ڈسکس کرنا چاہیں گے, تو آپ کے پاس جتنا قرآن کا مطالعہ ہوگا, آپ اس کے مطابق اس کی آرگومنٹس, اس کے لاجکس کو جتنا جانتے ہوں گے, آپ بہتر طریقے سے لوگوں کو کنونس بھی کر سکیں گے, اور خود بھی آپ کو جس چیز کے اوپر یقین ہوتا ہے وہ اس کے بارے میں جو تبلیغ ہوتی ہے وہ بھی بہت افیکٹو ہوتی ہے. تو آپ کو جاننا ہوگا, آپ کو علم حاصل کرنا ہوگا, توجہ دینی ہوگی پورے شوق کے ساتھ, اس بات پہ یقین رکھتے ہوئے کہ قرآن آسان ہے, بس میری طرف سے کچھ محنت اور لگن کی, توجہ کی, انوالومنٹ کی ضرورت ہے. تصور, احساس و دعا کا وہ لوگو اپنے ذہن میں لائیے اور اس کو پڑھیں, میرے پیچھے پیچھے دہرائیے. وَلَقَدْ, اور البتہ تحقیق, یسرنا, ہم نے آسان کیا, القرآن, قرآن کو. دیکھیے قرآن اس کے اوپر زبر ہے, فتح ہے, اس کا مطلب ہے کہ یہ وہ چیز ہے جس کے اوپر اس فعل کا اثر ہوا کہ آسان کس کو کیا, قرآن کو کیا. کس لیے کیا؟ للذکری. لی کا مطلب ہے پتہ نا, للہ, اللہ کے لیے, تو للذکری, ذکر کے لیے. علم, سکھا دیجیے کسی کو, اور اس لوگوں کے اوپر اب آپ اس چیز کو خود سے اپلائی کیجیے. آج کے لیسن کا جو دوسرا ٹاپک تھا وہ یہ تھا کہ قرآن سیکھنا اور سکھانا بہترین کام. کیا بہترین کام ہے؟ کہ قرآن کو سیکھنا اور سکھانا, یعنی سیکھے اور سکھائے. تو یہ صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے کہ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. ٹھیک ہے, تم میں سے بہترین وہ ہے جو سیکھے قرآن کو اور سکھائے اس کو. دیکھتے ہیں ورڈ ٹو ورڈ کیسے اس کو سمجھیں گے ہم. خیرکم, خیر کا ویسے اپنا مطلب تو ہوتا ہے یعنی اچھا, ویسے مطلب اچھا ہوتا ہے, یعنی اچھا اس کا مطلب ہوتا ہے. لیکن جب یہ عربک میں اس طرح سے استعمال ہو نا, خاص طور پہ کم کے ساتھ یوز ہو رہا ہے, تو جب یہ کم کے ساتھ یوز ہوگا تو اس کا مطلب ہے کہ کیونکہ کم کا مطلب ہے تم سب یہاں پہ نا, تو جب خیر کم کے ساتھ یوز ہوگا تو اس کا مطلب ہو جائے گا تم میں سے بہترین, تم میں سے بہترین. من وہ ہے جو. اب خیر کے بارے میں یہی بات جو میں نے ایکسپلین کی کہ خیر کا اپنا مطلب تو اچھا ہوتا ہے ویسے, لیکن یہ ہے کہ جب کم کے ساتھ آ جائے تو اس کا مطلب ہے کہ جو کم جمع کا صیغہ ہے نا, یعنی جمع کا لفظ ہے, تو تم سب یعنی جتنے بھی لوگ ہیں ان میں سے بہترین کون ہے. من کے بارے میں دیکھ لیجیے, ہم نے پہلے بھی اس کو کئی مرتبہ دیکھا. من ربو کا, کون ہے تیرا رب. کوشچننگ, یعنی یہ کوشچن کے لیے من یہاں پہ یوز ہوا. یہ قبر کا پہلا سوال بھی ہے, اور قبر میں ان سوالوں کے کون درست جواب دے گا؟ جس کی عربک اچھی ہوگی, یا جس کو عربک آتی ہوگی, یا نان عرب لوگ بھی دے سکیں گے, یا کون؟ کیا خیال ہے آپ کا؟ اس کا جواب کو بتائیں گے. اتنے میں ہم من کے میننگز کو دیکھتے ہیں کہ من کے دو معنی تو ہم نے سیکھے ہیں. کیا ہے؟ ایک ہے کون, یعنی کوشچن کے لیے, جیسے ہم نے ابھی من ربو کا میں دیکھا تھا, اور ایک اس کا معنی ہوتا ہے جو. اچھا, من ربو کا, اچھا انگلش میں بھی دیکھیں نا, وہ کہہ رہے ہیں کہ جسٹ لائک انگلش. دیکھیں انگلش میں بھی کیا ہے کہ ہو آر یو, یا ہو از یور لارڈ یا رب. ٹھیک ہے, اور جو اس کا میننگ جو ہے اس میں خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ کی حدیث کو آپ اپنا ریفرنس بنا سکتے ہیں تاکہ آپ کو یاد رہے کہ یہاں پہ اس کا معنی ہے جو. اور جس طرح انگلش میں بھی یعنی کہ ہو اس طرح بھی یوز ہوتا ہے نا, آئی ایم دا ون ہو میٹ یو دی ادر ڈے, یا کچھ اس طرح سے ہم کہتے ہیں نا, تو اس میں ہو جو ہے وہ جو کے معنی میں یوز ہو گیا. تو من کے دو معنی, جس طرح ہم نے ماں کے بھی کچھ معنی اسی طریقے سے ہم نے سیکھے تھے. ماں کے ہم نے 3 معنی سیکھے تھے اس کورس میں. اس کے بعد دیکھتے ہیں کیا ہے تم میں سے بہترین وہ ہے جو, یعنی یہ جو اصل میں تو من کا معنی جو ہے, لیکن یہ کنیکشن کے لیے اردو کے فکرے کو درست کرنے کے لیے, میننگ فل بنانے کے لیے. تعلم القرآن, اب دیکھیے, اور ساتھ ہی علامہ, اس دونوں ورڈز کو کمپیریزن میں سیکھا جائے گا, اس لیے آپ اس کو ساتھ ساتھ سیکھیے. 2 ورڈز آ رہے ہیں, تعلمہ اور علامہ, ان میں کیا فرق ہو سکتا ہے اور کیوں فرق ہے, کس طرح سے ہے, تو اس کو دیکھتے ہیں. تعلمہ کا مطلب ہوتا ہے سیکھا. جس طرح آپ سمجھیں کہ تذکر کا ورڈ ہے نا, تذکر یا پھر تدبر, اسی طرح تعلم کا ورڈ ہے. اچھا, علامہ کا مطلب ہوتا ہے سکھایا. اب یہ مکس اپ ہونے کا بھی چانس ہے نا, آپ کے ہو سکتا ہے کہ تھوڑی دیر میں یہ سلائیڈ آپ کے سامنے نہ ہو تو آپ ان کے میننگز کو بھول جائیں. تو دونوں میں عین لام میم یعنی علم کا تو ایلیمنٹ پائے جاتے ہیں, دونوں علم سے متعلق ہیں. تو تعلم جو ہوتا ہے وہ خود سیکھنا. یہ جو تا سے سٹارٹ ہو رہے ہیں نا, تذکر, تدبر, تعلم, یہ ہوتے ہیں کہ کوئی کام خود سے کرنا. ٹھیک ہے نا, اس کو اس طرح بھی آپ یاد رکھ لیں, خود سے کرنا. اور علامہ ہوتا ہے کسی کو سکھانا. ویسے بھی اس میں لیٹرز زیادہ ہے نا, تا اضافی ہے نا, تو ویسے بھی سیکھنا تھوڑا سا مشکل کام ہوتا ہے نا. جب ہم خود سے سیکھتے ہیں
تھوڑا مشکل ہوتی ہے نا، تو آپ سمجھے کہ جو مشکل کام ہے اس کے لیٹرز جو ہے نا زیادہ ہیں، 4-5 لیٹرز ہیں، ایک تشدید والا شامل کر لیں یا 4 ہے، اس میں 3 ہیں. ٹھیک ہے. تو جب آپ خود سے سیکھ لیتے ہیں نا، جس طرح آپ یہ کورس کریں، آپ کو ٹیبلز بھی یاد کرنے ہیں، آپ کو رولز یاد کرنے ہیں، بہت سی چیزیں یاد کریں، جب آپ سیکھ لیں گے اچھی طرح خود سے، اس کے اوپر محنت کر لیں گے، اس مشکل سے گزر جائیں گے، تو پھر آپ جب کسی کو سکھائیں گے تو پھر آپ کے لیے آسان ہو جائے گا. تو اس طرح سے آپ تعلم اور علم کے میننگس کو تھوڑا سا ڈفرینشیٹ کر کے یاد رکھ سکتے ہیں. اچھا، علامہ کے ساتھ یہ ہو بھی جڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے نا. اچھا، یہاں پہ آپ کو بھی پتہ چل گیا کہ یہ 2 ٹکڑے ہیں. یاد ہے جس طرح آپ نے لاسٹ ٹائم پڑھا تھا انزل نہ ہو، ایسے کر کے پڑھا تھا نا، انزل نہ ہو، تو اس میں بھی ہم نے کہا تھا کہ انزلہ ایک فعل ہے، یہ انزل نہ ایک فعل ہے، پلس اس کے ساتھ ہو جو ہے وہ کمبائن ہوا ہوا ہے، یعنی فعل کے ساتھ بھی یہ جو ہو ہم کے ہم نے ضمائر پڑھے تھے، یہ فعل کے ساتھ بھی اٹیچ ہوتے ہیں. آپ کا جو ابھی لیسن نمبر 20 آ رہا ہے نا، اس میں ہم اس کانسیپٹ کو دوبارہ سے تھوڑا سا اس کو تھوڑی تفصیل سے بلکہ دیکھیں گے. تو علامہ ہو کا مطلب ہوتا ہے سکھایا اس کو. اچھا، یہ ہو کس کی طرف ویسے ریفر کر رہے ہیں؟ یہ اس قرآن کی طرف ریفر کر رہے ہیں کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے اس کو، یعنی سکھائے قرآن کو سکھائے. تو یہاں پہ دیکھیے اس ڈائیگرام سے یا اس سے اینیمیشن سے آپ دیکھیے کہ تعلم وہ چیز ہے جو کہ آپ ریسیو کر رہے ہیں نا، تعلیم جو آپ خود سے حاصل کر رہے ہیں. علامہ وہ ہے جو آپ کسی کو دے رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور آپ کے ہم وہ جو آپ کو بتاتے ہیں نا علم، جو ہم اس طرح کہتے ہیں، تو علم کا مطلب ہوتا ہے سکھاؤ. تو اس سے بھی آپ یاد رکھ سکتے ہیں کہ علم جو ہے نا وہ کسی کو سکھا رہے ہیں، یہ کسی کو سکھا رہے ہیں، اور تعلم جو ہے وہ آپ خود سیکھ رہے ہیں. تو اس کو دوہرا لیجیے، خیرکم تم میں سے بہترین، من وہ ہے جو تعلم القرآن، جو قرآن سیکھے اور اس کو سکھائے. ایک دیکھیں بڑی موٹیویشنل بات آپ کو ڈاکٹر صاحب بتا رہے ہیں کہ ابھی تک آپ نے سینکڑوں کلاسز میں حاضری دی ہوگی، ظاہر ہے اسکول کالج یونیورسٹی اتنا کچھ لوگوں نے پڑھا ہوتا ہے، لیکن اس وقت سطح زمین پر مختلف مضامین کی لاکھوں کلاسز چل رہی ہوں گی، مختلف ٹائم زونز، مختلف ملکوں میں جگہوں پہ مختلف مضامین کی کلاسز چل رہی ہوں گی. لیکن اللہ کی نظر میں دیکھیں ان ساری کلاسز میں سے بہترین کلاس جو ہے وہ قرآن کی کلاس ہے. یعنی ہم جس کلاس میں اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں یہ دنیا کی بہترین کلاس ہے، بہترین ایک مجلس ہے، محفل ہے. اور ایک اور بات بھی سمجھنے کی ہے کہ پہلے جو ہے سیکھنے کی بات ہوئی نا، جو سیکھے اور پھر سکھائے کی بات ہوئی، یعنی کہ طالب علم کا ذکر پہلے آیا ہے، اور یہ اکرام ہے. اکرام کیا ہوتا ہے؟ عزت، رسپیکٹ قرآن کے سیکھنے والے کا. یعنی آپ کے لیے جو آپ سیکھتے ہیں، آپ کی موٹیویشن کے لیے یہ کتنی بڑی بات ہے کہ آپ بہترین لوگوں میں شمار ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ کی نظر میں. اللہ کی کتاب کا علم ختم نہیں ہو سکتا، اس لیے ہر شخص کو سیکھتے رہنا چاہیے. یہ بھی ایک پوائنٹ ہے کہ طالب علم کا ذکر ویسے کیوں پہلے ہوا، کیونکہ ہم ہمیشہ ہی طالب علم رہیں گے. یعنی بظاہر اس وقت میں آپ کو پڑھا رہی ہوں، لیکن میں بھی تو سیکھ رہی ہوں، اور ابھی سیکھنے کا عمل تو جو سمجھے کہ آخری سانس تک انسان کا جاری رہتا ہے اور رہنا بھی چاہیے. بہترین شخص وہ ہے جو دونوں کام کرے. یعنی ٹھیک ہے، دونوں کے لیے تقریم بیان کی گئی، پہلے سیکھنے والوں کے لیے، بعد میں سکھانے والوں کے لیے. اس کا مطلب ہے سیکھنے اور سکھانے والے دونوں ہی کے لیے بہت بڑا مقام ہے. اس لیے اس کو کبھی بھی بوجھ نہ سمجھیں جو بھی دین کے راستے میں آپ کنٹریبیوٹ کریں. اور سیکھنے تک بات ختم نہیں ہوگی، اسی وقت نیت بھی کیجئے کہ ہم سکھائیں گے، کیونکہ آگے ہم نیت سے متعلق بھی کچھ جو ہے نا پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں، تو اس لیے یہاں پہ اس کا ذکر کیا. آئیے دیکھتے ہیں کہ خیرکم تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. اچھا، ایک اور بات نہیں کہ صرف ناظرہ قرآن کی بات نہیں ہو رہی، بلکہ قرآن کو سمجھنا ہے، فہم قرآن کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. نیت اور پوری کوشش بھی کیجیے، جیسا کہ پہلے بات ہوئی کہ کوشش ہمیں کرنی پڑے گی، اور نیت کی بات جو ہے نا بہت ضروری ہے اور آگے آ رہی ہے. نیت ہی پہ سب کچھ ڈپینڈ کرتا ہے. یہ وہی علم جس کی بات ہو رہی ہے نا، وہ علامہ ہو، یہ علامہ جو ہے نا یہ والا جو آپ علم ہے، آپ اس سے یاد رکھ سکتے ہیں نا. علم کا مطلب ہوتا ہے سکھائیے. یہ اس فعل سے فعل امر ہے، یہ فعل امر ہے، یہ ہم بعد میں سیکھیں گے. تو خیرکم تم میں سے بہترین، من وہ ہے جو تعلم القرآن وعلمہ، جو قرآن کو سیکھے اور اس کو سکھائے. میں نے پوچھا تھا من ربو کا کے حوالے سے کہ کون ان سوالوں کا صحیح جواب دے گا. تو ان سوالوں کا جواب وہ دے گا نا، ضروری نہیں ہے کہ اس کو عربی آتی ہوگی، اس نے عربی میں جواب دینا ہے. ان سوالوں کا درست جواب وہ دے سکے گا کہ جس کا عقیدہ درست تھا، جس کا عمل درست تھا، جس نے دین کے اوپر، دین کے احکامات کو اپنی پوری زندگی میں ان احکامات پہ عمل کیا تھا. وہ
ऑटोमेटिकली जो भी उसकी अपनी लैंग्वेज होगी दुनिया में, बहरहाल वो कब्र में इन सवालों का दुरुस्त जवाब देने के काबिल होगा। इस लोगों के ऊपर आप खुद से जो है अपना तसव्वुर और एहसास को इस्तेमाल कीजिए और आप इस लोगों पे अप्लाई कीजिए जो आपने पढ़ा है। ये स्लाइड्स हमने पहले भी कई मरतबा देखी हैं। ये दिखाने का एक मकसद है क्योंकि इससे मिलते जुलते कुछ अल्फाज अभी आ रहे हैं आने वाली हदीस में। हमने देखा कि इंशाअल्लाह का मतलब होता है अगर अल्लाह चाहे, तो इससे हमें इनके मानी याद करने में बहुत जो है ना वो मदद मिलती है। इसी तरह इससे मिलता जुलता एक इन्ना का लफ्ज हमने पढ़ा था जिसका मतलब था बेशक। तो अब आप मिक्स नहीं करेंगे, अगर आपके सामने इन भी लिखा हुआ है और इन्ना भी लिखा हुआ है तो आपको याद रहेगा कि ये तो इंशाल्लाह में आता था और ये इन्नल्लाह मअस-साबिरीन में आता था। तो इसमें ये तो नहीं हो सकता कि अगर अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है, अगर तो नहीं हो सकता, इसका मानी तो बेशक है, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। और जब हम इंशाल्लाह कहेंगे तो ये तो नहीं होता कि बेशक अल्लाह चाहे या कुछ, इसका मतलब ये होता है ना कि अगर अल्लाह चाहे। तो इसलिए आपको बार बार ये रेफरेंस फ्रेजेस दिखाए जाते हैं। अभी चूंकि इससे मिलता जुलता एक और लफ्ज आने वाला है, इसलिए ये दोबारा से थोड़ा सा दोहरा दिया। और ये लफ्ज ये है, देखते हैं जो हमारा आज के सबक का जो तीसरा मौजू था वो क्या था कि हमने नियत की अहमियत पे बात की थी ना। सबसे अहम चीज क्या नियत है। यानी पीछे बात हो रही थी ना कुरान सीखने की, सिखाने की। कुरान आसान है, आप याद करें, जिक्र करें, नसीहत हासिल करें, दूसरों को समझाएं, सब कुछ करें। तो अब असल में बात ये बताई जा रही है कि इन सब चीजों को तो आपने करना है, लेकिन आपकी नीयत जो है वो सबसे अहम है। पहले इसको देख लेते हैं कि क्या अल्फाज हैं। सही बुखारी की एक हदीस है और आपको पता है कि तकरीबन हदीस की हर किताब में, बुखारी शरीफ में भी, अल मुस्लिम में भी, और भी हर किताब में सबसे पहली हदीस होती ही ये है, क्योंकि बात सारी नियत से ही शुरू होती है। तो इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमाल तो बस नियतों पर है। अब आप कहेंगे कि ये अमाल तो बस, ये कैसा तर्जुमा आ गया, इन्नमा का तर्जुमा कहाँ गया। ठीक है, अमाल तो हो गया अमाल, तो ये तो बस कैसे हो गया और किस तरह से। और बिन्नियात, अब यहाँ पे बी का मतलब जो है ना पर आ गया, तो थोड़ा सा डिफरेंट मीनिंग जो है ना इन अल्फाज का आता रहता है। अभी देखते हैं कि इन्नमा का मतलब क्या है। इन्ना का मा का मतलब होता है बस, सिर्फ, बल्कि इसको कहेंगे सिर्फ और सिर्फ, यानी ओनली दिस एंड नथिंग एल्स। ये बहुत एक जो ताकीद का एक मजीद जिसको कहते हैं कि अपर लेवल है, मतलब ये हायर लेवल ऑफ एम्फोसिस है। यानी इन्ना से भी बढ़ के ताकीद जब की जाती है तो इन्ना माँ के जरिए की जाती है। ये एक लफ्ज है, इसके टुकड़े नहीं करेंगे, इसके 9 टुकड़े। ठीक है, इसको यूं नहीं कहेंगे आपने, ये नहीं कहना, ये नहीं कहना, नहीं ऐसे नहीं है। ठीक है, ये एक ही लफ्ज है, लिहाजा इसको आपने बिल्कुल ऐसे ही समझना है कि बस इन्ना मा। क्योंकि बल्कि आगे एक स्लाइड भी आएगी जिसमें आपको इन और इन्ना और फिर इन्ना मा करके इकट्ठा जो है आपको हम बताएंगे कि आपने इनको किस तरह से इनको याद रखना है। तो इन्ना मा का मतलब होता है बस। इसको यानी ये इसको वैसे कलमा हसर कहते हैं। इसका मतलब ये होता है कि ये हिसार में ले लेता है और कहता है कि सिर्फ बस जो बात आगे होने जा रही है उसके ऊपर एम्फेसिस देने के लिए कि बस ऐसा ही है, इसके अलावा कुछ नहीं है। बल्कि हमने तो शुरू में जब ये हदीस कभी अपने स्कूल वगैरह के लेवल पे पढ़ी थी ये वाली हदीस, तो इसमें ना बेशक का ही तर्जमा किया जाता था, जबकि इसका तर्जमा बेशक नहीं है। ठीक है ना, बेशक जो है वो इन्ना का तर्जमा है, इन्नामा का तर्जमा बेशक नहीं है। आपने याद रखना है, इन्नामा का मतलब होता है बस, सिर्फ, ये इसका मीनिंग है। और इसको असल ग्रामर में इसका यही मीनिंग होता है, बस। इन्नमल अमाल, अमाल तो बस नियतों पर है, या हम कह सकते हैं, हमने अक्सर पढ़ा होगा दारो मदार। ठीक है ना, अमाल का दारो मदार नियतों पर है, यानी डिपेंड करते हैं हमारे अमाल हमारी नियत, यानी एक्सेप्ट होंगे या नहीं होंगे हमारी नियत पे डिपेंड करता है सब कुछ। तो अमाल जो है ये जमा का लफ्ज है और इसके वाहिद पे हम जाएं तो अमल, उर्दू में भी इस्तेमाल होता है अमल और अमाल। अमला का टेबल भी हमने पढ़ा है, आज इसके बारे में बल्कि इस लफ्ज को भी देखेंगे। आज आपकी टेबल में ये शायद ये वर्ड आए या फिर नेक्स्ट हमारे वर्कशॉप। और बिन नियात, ये 2 टुकड़े हैं, बी यानी ऐसे बी और प्लस अन्नियात। ठीक है, तो अब नियात हमें अलिफ क्या बता रहे हैं कि ये क्या है, ये जमा का लफ्ज है और मुन्नस का लफ्ज है। ठीक है, ये याद रखेंगे आप। जिस तरह से मुस्लिमात था बिल्कुल उसी तरह से नियात है। ठीक है, अगर ये नियातुन होगा तो इसका वाहिद होगा नियतुन। ठीक है, जिस तरह मुस्लिमातुन है ये बिल्कुल वैसे ही हो गया ना। अच्छा, और अगर ये नियातिन का लफ्ज है तो इसका मतलब है कि इसका वाहिद जो है वो क्या होगा, निया
تن بھی ہو سکتا ہے اور نیت تن بھی ہو سکتا ہے. یہ بالکل آپ کے جو شروع کے لیسن کا جو تھا نا آپ کے مسلمہ، صالحہ، مؤمنہ وغیرہ، ان کی جو مونس کی جمع اور واحد کا جو قاعدہ تھا اس کو دہرانے کے لیے. اور اس کی جو گولتا ہے یہ آپ کو بتا رہی ہے کہ یہ واحد مونس ہے، اور اس کا الف تا آپ کو بتا رہا ہے کہ یہ جمع مونس ہے. اس طرح کے ہم نے بہت سے الفاظ پڑھے تھے نا، اس میں پڑھا تھا ہم نے طیبات، التحیات میں پڑھا تھا نا، والصلوات والطیبات، اور تحیاتن کی ہم نے جمع پڑھی تھی، تحیاتن، اور بھی کئی الفاظ اس سے ملتے جلتے ہم پڑھے ہیں. ہم نے لاسٹ ٹائم شاید آیتن اور آیاتن وہ بھی پڑھا تھا. تو اعمال تو بس نیتوں پر ہے. اچھا اب ایک بات ہے، نیت کتنی اہم چیز ہے کہ قیامت کے دن 3 لوگوں کا فیصلہ جو ہے نا وہ پہلے کر دیا جائے گا. ایک شہید، دوسرا صدقہ خیرات کرنے والا، تیسرا قرآن کا قاری. اچھا اب یہ ہے کہ اگر، اور دیکھیں کتنی دل دہلا دینے والی بات ہے کہ ان سب کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا. کیسی عجیب بات لگی نا. ہمارا تو یہ خیال تھا کہ شہید کے بارے میں بات ہو رہی ہے، صدقہ خیرات کرنے والے کے بارے میں بات ہو رہی ہے، تو ان کا تو درجہ بہت بلند ہوگا. ڈیفینیٹلی ان کا درجہ بہت بلند ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور قرآن کا قاری یا قرآن کا استاد یا قرآن کے طالب علم. لیکن مسئلہ یہ ہو رہا ہے، ہم نیت کے اوپر بات کر رہے ہیں. اگر کسی نے کسی مقابلے میں، یا کوئی قبائل کا مقابلہ تھا، کوئی ملکوں کا، خاندان کا، کچھ بھی، کوئی جنگ تھی، کوئی لڑائی تھی، اگر کسی نے اپنی بہادری کی داد لینے کے لیے یا اپنی کسی وجہ سے شہرت کے لیے اس جنگ میں اس نے اس طرح سے بہت بہادری سے وہ لڑا کہ لوگ مجھے بہادر کہیں، اور وہ بظاہر تو شہید ہو گیا، لیکن اگر اس کی نیت یہ تھی کہ دنیا میں میری تعریف ہو تو اس کی شہادت بھی قبول ہے. بہت لوگ ہوتے ہیں جو چیریٹی کرتے ہیں دنیا میں، ہو سکتا ہے کہ ان کا عقیدہ درست نہ ہو یا ان کی نیت درست نہ ہو، وہ دنیا میں بہت سخی کہلانا چاہیں، دنیا میں لوگوں سے تعریف حاصل کرنا چاہیں، تو ان کا صدقہ خیرات بھی مقبول نہیں. اس کے علاوہ قرآن پڑھانے والا ٹیچر، قاری، اس سے تو میں سوچ رہی تھی کہ ہم مطلب بہت وہ پڑھتے ہوئے اس کی میں نے کہا کہ دیکھیں یعنی نیت اتنی بڑی چیز ہے، نہ تو کسی کو نظر آتی ہے، نہ ہی ہمارے الفاظ سے یا ہمارے رویے سے یہ کسی بھی طرح سے ہم ایک دوسرے کی نیت کو بھی جج نہیں کر سکتے. بعض اوقات اپنے اوپر بھی انسان کو یقین نہیں آتا، شیطان بھی بہت وسوسے ڈالتا ہے کہ ہو سکتا ہے ہم یہ جو کام کر رہے ہیں پڑھنے کا یا پڑھانے کا، ہم بھی دنیا میں کچھ حاصل کرنے کے لیے، تعریف حاصل کرنے کے لیے یا کوئی اسٹیٹس حاصل کرنے کے لیے ہم یہ کام کر رہے ہیں. بہرحال اس کے لیے بہت الرٹ رہنے کی ضرورت ہے. ان سب لوگوں کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا، بظاہر اتنے بڑے رتبے والے لوگ، اس لیے کہ ان کی نیت جو ہے وہ درست نہیں تھی. اعمال کا دار و مدار تو نیتوں پر ہے. اس کے بارے میں جتنا بھی سوچیں اتنا ہی کم ہے. عبادت پوری کی پوری برباد ہو جائے، ایسے عمل کو اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتے جس میں دکھانا مقصود ہو. تو ہم نے کیا دعا کرنی ہے، ہم نے کیا کوشش کرنی ہے کہ ہم صرف اور صرف ویسے بھی انما کی بات ہو رہی ہے نا، تو ہم نے دیکھیں صرف اور صرف کیا کرنا ہے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے ہم نے قرآن سیکھنا بھی ہے اور دوسروں کو بھی ہم نے سکھانا ہے. ایک ڈیٹا دیا گیا ہے کہ شاید دنیا کے 90% مسلمان قرآن کو نہیں سمجھتے. ویسے میرا یہ خیال ہے کہ 99% شاید نہیں سمجھتے قرآن. سمجھنے کا کیا مطلب ہے کہ پورا قرآن اس کا ترجمہ بھی آتا ہو، تفسیر بھی جانتے ہوں، تلاوت لگی ہو تو وہ پورا کا پورا انڈرسٹینڈ کر رہے ہوں، اس کا پیغام سمجھ رہے ہوں. بہت کم لوگ ہیں اس لیول کو پہنچے ہوئے ہیں. تو اس لیے ہمیں خود بھی قرآن سمجھ کر جو ہے نا آگے بڑھنا چاہیے، اس میں مزید جو ہے وہ ترقی کرنی چاہیے اپنی سمجھ بوجھ میں. اور تمام اپنے مسلمان بہن بھائیوں کو بھی اور غیر مسلموں کو بھی ہمیں قرآن کا یہ پیغام پیش کرنا چاہیے. خود سیکھیں گے تو دوسروں کو کنونس کر سکیں گے، دوسروں کو سکھائیں گے. تصور، احساس اور دعا. انما الاعمال بالنیات، اعمال تو بس نیتوں پر ہیں. یعنی جو یہ اردو کا ترجمہ کرتے ہوئے ہم اس کو تھوڑا سا ریورس کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. ہم اعمال کا لفظ پہلے لا رہے ہیں. ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ انما الاعمال، یعنی وہ تھوڑا سا اس کا تھوڑا جو ہے نا کانٹیکس اس طرح سے اتنا سمجھ میں نہیں آئے گا اگر ہم کہیں کہ صرف اور صرف کس طرح سے. تو اس لیے ہم نے اس کا ترجمہ اس طرح سے کیا کہ اعمال تو بس نیتوں پر ہے، بالنیات. یہ دیکھیں نیات جمع ہے، اس لیے اردو میں ہم کہہ رہے ہیں نیتوں پر ہے. علم سکھا دیجیے. یہ حدیث سب کو آتی ہوگی، اس کو اس اینگل سے جس طرح سے آپ کو بتایا گیا آپ اپنے تصور اور احساس میں لائیے، اپنی تمام نیتوں کو، اپنے تمام اعمال کو
दुआ कीजिए अल्लाह ताला से कि हम जो भी काम करें हमारी नीयत अल्लाह की रज़ा हासिल करना हो, खालिस नीयत हो, अपना एहतसाब करें। अगर हमसे कहीं पे कुछ ओमिशन हो रही है, कोई कोताही हो रही है, प्लान बनाएं बेहतरी के लिए, तब्लीग करें जो कुछ सीखा है। जिस अंदाज से आज अपने ये छोटी-छोटी 2 अहादीस और एक छोटी-सी आयत आपने सीखी है, आज इससे ज़्यादा क्या अच्छा मौका होगा कि आप ये चीज़ किसी को सिखाएँ, तब्लीग करें। आज आपको जो भी मिले, कल आपको जो भी मिले, घर में इधर-उधर आप बताएँ कि इस तरह से हमने ये हदीसें पढ़ी या आयत पढ़ी। हालाँकि हमने पहले भी पढ़ी थी, लेकिन हमारी कितनी अच्छी याद दहानी हुई। ये वो स्लाइड है जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि इन्ना और इन्नामा। देखिए टोटल कितना 2000 टाइम्स तो ये तीनों वर्ड्स आए हैं कुरान में, तो कितने इंपॉर्टेंट ये वर्ड्स हैं। इनका मतलब अगर कभी नहीं भूलेगा, अगर आपको इंशाल्लाह का फ्रेज एकदम आपके ज़हन में आ जाए। नुक्ता तालीम में भी आजकल हमने इसके बारे में 2 दफ़ा पढ़ा। फिर इन्ना का मतलब बेशक, और ये इन्नल्लाह मअस-साबिरीन से आपको याद रहेगा। इन्नमा का मतलब सिर्फ, और ये आपको इन्नमल आमालु बिन्नियात। देखिए छोटे-छोटे से ये जो आयत हैं, ये आयत का टुकड़ा है, ये हदीस है, ये भी एक दुआ है, फ्रेज है। तो एक तो आपको ये याद हो जाएंगे प्रॉपर प्रोनाउंसिएशन के साथ, जिनको पहले नहीं याद थे उनको अब याद हो जाएंगे इस कोर्स में ये आपने, और इनको फिर आपने इस तरह से आपने इनकी मदद से इन अल्फाज के मानी अच्छे से हमेशा के लिए आपको इन्ना इन्नमा आपको याद हो जाएंगे। बल्कि आपने अन भी पढ़ा था, ठीक है, आपने अन भी पढ़ा था, अन का मतलब था के, और आपने अन्ना भी पढ़ा था। देखिए अब ये 5 वर्ड्स आपके सामने आ गए जो कितने मिलते जुलते हैं। अगर हम वैसे ही इनको याद करने की कोशिश करें तो बज़ाहिर यूँ लगेगा याद हो गए, लेकिन फिर भूल जाएंगे, मिक्सअप हो जाएंगे ना इनके मीनिंग्स। तो अगर आपको याद रहेगा कि आपने पढ़ा था अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह, तो आपको याद आ जाएगा इसका मीनिंग जो है वो के था। अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, ठीक है, इसका भी के था। तो आपको जो है ना इनके मीनिंग्स भूलेंगे, इसलिए रेफरेंस फ्रेजेस पे बहुत जोर दिया गया है इस कोर्स में। तो ये था आज का लेसन। उम्मीद है कि आपको बहुत अच्छा लगा होगा। बहुत छोटी-छोटी सी इसमें याद दहानियाँ थी हमारे लिए। तो इस सबक में हम ये देखिए ये अल्फाज आपको कैसे लग रहे हैं, फ़ाइलुन, इस पे गौर करें, मफ़ऊलुन, फ़िअलुन, ठीक है, हम ये सीखेंगे। तो ये हमारा पहला वाला सेट था जिसको हमने सेट फ़ा कहा था, ठीक है, और ये हमारा दूसरा वाला सेट था जिसको सेट नून कहा था। नून फॉर नसरा, फ़ा फॉर फ़तह। ये याद रखिएगा कि इसको हम फ़ा से डिनोट करते हैं ना, फ़अला इसका जो है ना रेफरेंस नहीं है, फ़ा फॉर फ़तह, ये भी याद रखने की चीज़ है। अच्छा, अब ये कैसे बनाने हैं, ये वर्ड्स इस तरह हैं। बहुत जाने पहचाने से हम उर्दू में बल्कि ऑलरेडी अल्फाज इस्तेमाल करते हैं ना, फ़ाइल, मफ़ऊल, वैसे भी हम यूज़ करते हैं। फ़ेल यानी ये आपका अपना फ़ेल है, आप अपने फ़ेल के खुद ज़िम्मेदार, इस तरह के वर्ड्स हम बोलते रहते हैं ना। तो टीपीआई हमारी क्या थी कि क्या करना था, यहाँ से शुरू करते हैं। सुनिए, देखिए, सोचिए, फिर बोलिए और बताइए, फिर दिल से कीजिए और मिलकर कीजिए। इसको आपने कभी भी नहीं छोड़ना। जिसको भी आप इस कोर्स की दावत दें, आप टीपीआई की जो मेथोडोलॉजी है उसको ज़रूर लोगों को बताएं, उससे मोटिवेट करें। ये इस कोर्स की सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है और आप इससे बहुत फ़ायदा हासिल कर रहे होंगे। और आइंदा भी हर कोर्स में ये याद रखिए कि ये, इसीलिए हम इसकी बेस बनाने पे बहुत एम्फसाइज करते हैं कि आगे भी हर कोर्स में आप अपने सीनियर से पूछें कि आज तक उन्होंने टीपीआई को छोड़ा है, बल्कि जो भी एडवांस लेवल के कॉन्सेप्ट्स को सीख रहे हैं वो टीपीआई की मदद से ही सीख रहे हैं। तो टीपीआई आपके साथ साथ जुड़ेगी। तो अल्फाज यानी कलमे की अक़साम वगैरह, इस्म फ़ेल हर्फ है, तो हमें पता है कुरान पाक में आने वाला हर लफ्ज़ या तो इस्म होगा या फ़ेल या फिर हर्फ। फ़ेल की जो 3 किस्में हैं वो हमें पता है कि एक तो वो ज़माना जो गुज़र गया, फ़ेल माज़ी, और फ़ेल मुदारिर जो हो रहा है, और फ़ेल अमर जो कि हम हुक्म देने के लिए जिस ज़माने में हम हुक्म देते हैं, तो हम प्रेज़ेंट टेंस में हुक्म देते हैं। तो ये समझें कि मुदारे से ही बनता, भी मुदारे से है, मतलब जो वर्ड हम कंस्ट्रक्ट करते हैं वो भी आपने सीखा कि वो भी मुदारे से ही बनता है। तो ये तो एक तरह से एक ही ज़माना है, लेकिन इसको 3 हिस्सों में तक़सीम किया गया है। तो अभी तक हमने क्या सीखा था, ये जो टेबल दिया गया ना फ़अला, यहाँ तक हमने अपने तमाम जो वर्ब्स हैं ना, जो इस कोर्स में 11 वर्ब्स हमने अफ़ाल कह रहे हैं उर्दू में, और वर्ब्स जो हमने 11 अफ़ाल सीख रहे हैं कोर्स 1 में, उनको हमने इस यहाँ तक इस लेवल तक सीख लिया था। चाहे वो फ़अला हो, चाहे वो दरबा हो, या खलक़ा हो, या नसरा हो। हमने इसमें क्या सीखा कि हमने 6 अल्फाज अभी तक हमने माजी में सीख लिए, 6 हमने मुदारे के सीख लिए, और 2 हमने अमर के सीख लिए, ठीक है, और 2 हमने नहीं के सीख लिए। अच्छा, ये सारे के सारे क्या है, ये फेल है, इसको कहेंगे हम फेल मादी, ठीक है ना, इसको हम फेल माजी कहते हैं ना, इसको हम फेल मुदारे कहते हैं, ठीक है, ये भी फेल है।
ये इसको हम फेल अमर कहते हैं। इसका मतलब अभी तक हमने फेल सारा सीखा। अलबत्ता आज हम यहाँ पे ना इस टेबल को यहाँ से कंप्लीट करेंगे, इसमें कुछ और चीजें हम ऐड करेंगे, 3 चीजें हम इसमें ऐड करेंगे। वो तीनों चीजें जो है फेल नहीं होंगे, बल्कि वो तीनों जो अल्फाज हैं इस्म होंगे। यानी ये जो टेबल है बेसिकली इसको हम फेल का टेबल ही कहते हैं, लेकिन इस फेल के टेबल में हम आखिर में आने वाले 3 अल्फाज जो जिसका आज इजाफा करने जा रहे हैं वो बेसिकली इस्म होते हैं, यानी वो फेल से डिराइव हुए होते हैं लेकिन होते इस्म। डिराइव होना यानी निकलना, या उससे मुश्तक होना, या उससे आप समझें कि हम बनाते हैं, आप आसानी के लिए इस तरह से समझ लें। बहरहाल अगर हम इस टेबल को अपना एक बेस बना लें तो हमने इसको कंटिन्यूसली कैसे करना होता है। हम अपनी टीपीआई देखें ना, माजी की टीपीआई इस जगह पे होती है, मुदारी की टीपीआई इस जगह पे होती है, अमर हमारा यूं होता है, नहीं हमारा यूं होता है ना। तो इसको सामने रखते हुए आप लोग मेरे साथ दोहराइए, फ़अला फ़अलू, फ़अलता फ़अलतू, फ़अलतुम फ़अलना, यफ़अलु यफ़अलूना, तफ़अलु अफ़अलु, तफ़अलूना नफ़अलु, इफ़अल इफ़अलु, ला तफ़अल ला तफ़अलु। पहला मानी अगर आपको आता हो, फ़अला का मतलब तो उसने किया, सिर्फ फेले माजी के पहले लफ्ज का मानी आता हो तो पूरे टेबल में आपको दोबारा ये मानी बोलने की अब जरूरत भी नहीं रहेगी। मसलन यहाँ पे ज़करा होता है, ज़करा का मतलब तो उसने याद किया, तो बस आपने ज़करा ज़करु ज़करता ज़करतु ज़करतुम ज़करना, आपने ये देखना है कि क्या इसका माजी जो है, माजी इसका ज़करा है, पहले 3 ज़बर वाले थे ना, यानी कि बाब आपका फतहा था, बाब आपका था नसरा, फिर आपका दरबा, इसमें तीनों में ना ज़बर आती है दोहरा पर। जो आपका समिया का एक बाब था, ये पैटर्न था, उसमें आपका क्या होता है कि समिया इस तरह से आता, ऐसे आता है। लेकिन आपने इनका देखना होता है, आपने पेयर देखना होता है इनका मुदारे क्या है। तो बहरहाल फा के बाब में से फ़अल यफ़अलु था, लेकिन नून के बाब में से अगर नसरा है या ज़करा है तो ये यज़कुरु होगा। ये हम पीछे वाले लेसन्स में इनकी हम बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस वगैरह कर चुके हैं और अकॉर्डिंगली उससे फिर पहले अमर भी बनते हैं। आगे देखते हैं कि ये जो हम 4 नमूनों की या 4 स्टाइल की या 4 अब्वाब की बात करते रहते हैं, उसमें क्या है कि आपने देखा कि फतह यफ्तहु, आपने इस पेयर को याद रखना, फतह यफ्तहु, और इसी से यफ्तहु से इफ्ता बन जाता है, इफ्ता, ठीक है, ये बनता ही आपके मुदारे से। फिर नसरा यंसुरु, इससे उनसुर बन जाता है, इसकी इस पेश की वजह से ये पेश आ जाती है। उसके अलावा इन तीनों में यानी जो ये वाला जो अच्छा ये पेश भी आ जाती है, साथ में जो आपका जो हमजा होता है शुरू में प्रोनाउंस करने वाला, इसके साथ भी पेश आ जाती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बाकी इनमें आपको जेर मिलती है, ठीक है, ये हमजा आपको जेर वाला मिलता है। तो आपने देखा, अच्छा इसके बारे में हमने पोएम से भी सीखी थी, कोई अगर सुनाना चाहें तो सुनाएं जरा, हमने कैसे इनको याद किया था इन अब्वाब के स्टाइल्स को, तो हैंड रेज करें और सुनाएं जरा हमने कैसे इन चारों के लिए क्या बोला था, एक एक सेंटेंस। मैं सुनाऊं? जी आप सुनाइए। नूर अफशान, नूर अफशान कौन सा? नहीं कुरान को समझ। खोलोगे तो अल्लाह की मदद आएगी, वरना मार पड़ेगी, सुन लो। हाँ बिल्कुल मास्टर, बहुत अच्छा। किसने सुनाया, मैंने नाम नहीं देखा। नूर अफशान। जी, यानी जब कुरान खोलोगे यानी फतहा तो अल्लाह की मदद आएगी, नसरा वरना मार पड़ेगी, दरबा इसलिए सुन लो, यानी यू बेटर लिसन, सुन लो अच्छा से, ठीक है। तो ये इससे हमें याद हो गया कि ये 4 नमूने थे। इनको बहरहाल आपने इस तरह से ऑब्जर्व वगैरह करते रहना है, ये बात आप याद रखेंगे। जब तक आपको माजी और मुदारे का कोई भी नया फेल मिल जाए आपको, तो माजी और मुदारे का इसका कॉम्बिनेशन कंफर्म होगा तो आप फिर इससे पहले अमर आसानी से बना लेंगे, ठीक है। और आपको ये भी पता चल जाएगा, कोई भी आपको नया फेल दे दिया जाए, मसलन आपको दखला दे दिया जाए, तो आपको पूछना पड़ेगा, कंफर्म करना पड़ेगा अपने किसी टीचर से, सीनियर से या किसी लुगत से कि नसरा के पैटर्न पे अगर हम कह रहे हैं नसरा, अगर पैटर्न आपको नहीं पता तो मुश्किल होगी कि आप कहेंगे कि दाखिला के बाद यदखलू आएगा या कुछ और आएगा, या यदखिलू आएगा। जब आपको पैटर्न बता दिया जाएगा कि इसका पैटर्न नून है तो दखला से मुदारे आप यदखुलू बनाएंगे और खुद ब खुद आप उसका जो पहले अमर है वो उदखुल बनाएंगे, ठीक है। लेकिन जब अगर आपको कोई और फेल दे दिया जाए, जिस तरह आपको ज़ोलमा दे दिया जाए और कहें कि आपको इसका पैटर्न नहीं पता चल रहा, तो आप क्या कहेंगे, ज़लमा, फिर आप कहेंगे यज़लमू है या यज़लुमू है, तो कोई आपको बताएगा कि नहीं ये दरबा के पैटर्न में आता है, तो आप फिर
आराम से आप इसका जो है पूरा टेबल बना सकते हैं। आप कहेंगे वलामा और यज़लिमु और इज़लिम, ठीक है, इस तरह से आप जो है वो सबरा है वो भी दरबा से आता है, दखला से दखला की तरह खराजा आता है, फतह की तरह बहुत से आपकी बुक में भी लिखे हुए हैं, आप देख लीजिए, समिया से भी आते हैं, हाजिरा या क्या कौन से लिखे हुए बेचारी वही वाले जो लिखे हुए उनकी भी आप प्रैक्टिस कीजिए। वो आपके क्विज वगैरह में तो नहीं आते, लेकिन वो आपको फर्दर थोड़ा सा कुरान को समझने वगैरह में आसानी होगी। जब तक कि आपको QC2 स्टार्ट नहीं हो जाता तो आपकी बुक के एंड में जो दिए हुए टेबल्स है पेज 36, 37 वगैरह पे, 136, 137 वगैरह पे कुछ एक्स्ट्रा टेबल्स दिए गए हैं, तो उनको आपने जरूर दोहराना है, ठीक है। फतह से आपके दिए हुए हैं, यानी 3 तो आपके बुक में है ना, फ़अला, फतह, जअला, फिर आपको जमा, ज़हबा, रफ़ा, सहरा, लअन वगैरह दिए हुए, नफ़अ, इस तरह और बहुत से हैं आपके चारों अबवाब से दिए हुए हैं। तो आज के सबक में हम यूँ करने जा रहे हैं कि फ़अला जो है, ये जो हमारा बेसिक होता है उससे हम क्या बना रहे हैं, हम बना रहे हैं इस्म फ़ाइल, इस्म मफ़ऊल और फ़ेल और मस्दर बनाना सीखेंगे। अच्छा, ये अल्फाज थोड़े से आप लोगों के लिए नए होंगे, यानी फ़ाइल का तो आपको पता है, मफ़ऊल का भी आपको पता है, लेकिन ये इस्म कहाँ से आ गया और क्या ये लिखना ज़रूरी है? जी, इसको खाली फ़ाइल नहीं कहेंगे, ये इस्म लिखना ज़रूरी है। आप कहेंगे इस्म फ़ाइल, इस्म मफ़ऊल, या तो इसको आप फ़ेल कह दें या फ़ेल का नाम कह दें या इसको मस्दर कह दें। मस्दर क्या होता है? मस्दर होता है सोर्स, किसी चीज़ का ओरिजिन, सोर्स, जहाँ से कुछ निकला है, ठीक है। तो इस तरह से, क्योंकि किसी भी चीज का कोई एक ओरिजिन होगा ना, जहां से इतने सारे अल्फाज निकले हैं माजी के, अभी तो आपने सिर्फ 6 सीखे हैं, जबकि ये बहुत ज्यादा होंगे अगले कोर्सेज में, इनमें भी इजाफा हो जाएगा, ठीक है। फिर इनकी मुख्तलिफ शेप्स बनेगी और इनके मुख्तलिफ और भी स्टाइल बनेंगे। तो हम जिसको इस्म फ़ाइल, इस्म मफ़ऊल और मस्दर कह रहे हैं वो क्या होता है? फ़ाइल होता है करने वाला, फ़ाइलुन करने वाला, इसकी तनवीन बता रही है कि ये इस्म है। मफ़ऊलुन जिस पर असर पड़ा, ठीक है, तो ये जो है ये भी इस्म है क्योंकि इसके ऊपर तनवीन बता रही है। और फ़ेलुन होता है काम का नाम यानी करना। फ़अला का मतलब था ना उसने किया, ये था ना उसने किया, इसका मतलब है कि ये जो एक्शन है वो है करना, ठीक है ना, करना, ही डिड, तो ये करना जो है ना फेल का नाम है। आगे देखिए तो मजीद समझ में आएगा। जो फ़अला का टेबल है उससे हम 3 अल्फाज बनाने जा रहे हैं, इस्म फ़ाइल, इस्म मफ़ऊल और फेल का नाम या मस्दर कह लें, कुछ भी इसको कह लें। आपकी बुक में शायद अभी नहीं लिखा हुआ, लेकिन नई बुक्स में ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है। मुझे नहीं पता आपके पास कौन सा प्रिंट है, मेरे पास जो बुक है उसमें मस्दर या काम का नाम वगैरह, काम का नाम लिखा हुआ है, फेल लिखा हुआ है, लेकिन मस्दर नहीं लिखा हुआ। तो ये अगर मस्दर का लफ्ज़ आप कहीं पे देखें तो आप उससे भी फेमिलियर रहें। तो आप पहले एक तो ये देखिए कि फ़अला के टेबल अभी हमने जहाँ तक किया था ना, हमने किया था इफ़अल, इफ़अलु, ला तफ़अल, ला तफ़अलु, यहाँ तक किया था ना। उसके बाद अब TPI को जरा समझ लीजिए, इन तीनों की भी अपनी TPI है, इन तीनों अल्फाज की TPI है। क्या है? हम कहेंगे फ़ाइलुन, फ़ाइलुन, ऐसे जैसे आप किसी को कोई कॉइन दे रहे हैं, समझो कोई सिक्का दे रहे हैं, तो आप कह रहे हैं फ़ाइलुन, यानी आप देने वाले हैं तो आप फ़ाइल हैं। जो ले रहा है वो यूं करके लेगा, यूं अपनी हथेली को खोलेगा, तो वो उसके लिए TPI होगी मफ़ऊल, मफ़ऊल, ठीक है। और जो काम है ये एक्शन, इस एक्शन को हम कैसे शो करेंगे? फ़ेइल, इसको हम अपनी जो फिस्ट है या मुट्ठी है उससे शो करेंगे, फ़ेइल, ठीक है। ये बन जाएगा फ़ाइल, मफ़ऊल, फ़ेइल। फ़ाइलुन भी कह सकते हैं, फ़ाइल, इसको साइलेंट जब आप बोलेंगे तो आप हो सकता है कि कुछ जगहों पे आपको ये तनवीन लिखी हुई नहीं मिलेगी। जो मेरे पास बुक है उसमें तनवीन किसी पे लिखी हुई नहीं है, तो मैंने ये सारी स्लाइड्स में आपके लिए खुद से सारी मैंने मेक श्योर किया कि इनके एंड में तनवीन भी डाली जाए। तनवीन तो इसलिए डालनी है ना कि इसम की 2 निशानियां थी, या तो उसके शुरू में अलिफ लाम होगा या उसके एंड में तनवीन होगी, ऐसे था ना। अच्छा, अब अगर यहाँ पे हम ये बाद में थोड़ा सा इसको मजीद भी पढ़ेंगे अगले लेसन में, अगर यहाँ पे हम अलिफ लाम लगा देते तो फिर इसके ऊपर एक पेश रह जाता। ये तो वही कॉन्सेप्ट है ना जो हमने शुरू से मुस्लिम या अल मुस्लिम, उससे हमने जो मारिफा नकरा का समझे कॉन्सेप्ट है वो हमने सीखा था। अब एक और सवाल हो सकता है कि आप सिर्फ पेश वाली तनवीन क्यों लगा रहे हैं, आप इसके साथ ये वाली क्यों नहीं लगा रहे, आप इसके साथ ये वाली क्यों नहीं लगा रहे। यस, ये भी लग सकती है, ये डिफॉल्ट पोजीशन होती है। अगर कोई भी हरकत ना हो तो उसको पेश कंसीडर किया जाता है, ठीक है। इसलिए हम जब शुरू में सीखते हैं तो हम पेश के साथ ही सीखते हैं। हमने शुरू में ऐसे ही सीखा था, किताबुन, कोई किताब, और अल किताबु,
कोई खास एक खास किताब, तो उस कॉन्सेप्ट को ज़हन में रखिए, ठीक है। तो बहरहाल आज की लेसन में चूंकि ये 3 अल्फाज हैं, अब इन अल्फाज को हम आगे इस टेबल में भी फिट करेंगे। आप ये देखिए कि क्या है कि बेसिक आपका टेबल ये था ना, ये हमने ये पूरी माजी की साइड पे 6 अल्फाज थे, फिर मुदारे की साइड पे 6 अल्फाज थे, इनकी अभी हमने प्रैक्टिस की, फिर ये 2 हमारे अमर के थे और 2 नही के थे। आज हमने इन अल्फाज का इजाफा किया, इनकी टीपीआई को दोबारा से रिपीट कीजिए। फाइलुन करने वाला, मफऊलुन जिस पर असर पड़ा, फ़िअलुन करना। अच्छा, अब आप ये ब्लॉक्स देख रहे होंगे कि ये ब्लॉक्स क्यों है रेड कलर के, इसका क्या मतलब है। तो ये एक चाबी का कॉन्सेप्ट है, हम मेरे ख्याल लेसन नंबर 20 में इसको पढ़ेंगे कि क्या होता है कि हम कहते हैं कि फेले माजी की ये चाबी है, ठीक है ना, की है कि अगर हमें फ़अला का लफ्ज समझ में आ गया तो खुद ही हमने ये रूल्स पढ़ लिए थे कि हमने कैसे जो है ना वो पहले वाले की जमा बनानी है। फिर हमने कहा था कि ता तू तुम ना, इसको हमने टीपीआई से प्रैक्टिस किया था। तो हमें अगर फ़अला पता चल जाए या फ़अला की तरह का कोई भी लफ्ज हमें पता चल जाए, फतह चल जाए, जाला चल जाए, तो हम खुद ही उससे जाला जालू चालता चलतू चलतुम जालना बना लेंगे। इसका मतलब है कि जाला की टेबल में जाला फेले माजी की चाबी है, फ़अला के टेबल में फ़अला फेले माजी की चाबी है, और फतह के टेबल में फतह फेले माजी की चाबी। यानी फेले माजी का जो पहला वाला वर्ड होता है वो उस पूरे के पूरे अल्फाज जो है ना उसकी मदद से बन जाते हैं, या वो पूरा समझें कि वो खुल जाता है आपके सामने, तो उसको हम चाबी या की के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, इसलिए इसको ब्लॉक में करते हैं। सेम इज द केस विद फेले मुदारे। अगर आपको यफ़अलु पता चल जाए तो आपको पता है ना, रूल हमने ये सीख लिया था कि यफ़अलु से यफ़अलूना जमा बनेगी, उसके बाद फिर आगे इसी तरह से हमारा टीपीआई बताता जाएगा तफ़अलु अफ़अलु तफ़अलूना नफ़अलु। और इसी तरह से फेले अमर में से हमसे पहले वाले अमर की अगर चाबी हमें पता चल जाए कि ये किस रूल के तहत बनी थी ना, इस रूल के तहत बनी थी, हमने कहा था कि इसको हटा देंगे, यहाँ पे ये लगा देंगे हमजा लगा देंगे जेर वाला, और इसको हम जज़म दे देंगे, तो हमें रूल पता चल गया। इफ अल का लफ्ज बन गया। जब इफ अल बन गया तो उसकी जमा बनाने के लिए इफ अल जब हमने किया तो इफ अलू ला तफ़अलू, तो इस एक चाबी से ये तीनों अल्फाज मजीद बन जाएंगे। उसके बाद तो आज हमने 3 अल्फाज सीखे, फ़ाइलुन, मफ़ऊलुन, फ़िअलुन। ये जो हमने 3 अल्फाज सीखे, इनको इसलिए अनब्लॉक इकट्ठा कर दिया गया कि ये तीनों बजाते खुद समझें कि ये 3 की वर्ड्स है ना, एक इसम फ़ाइल है, इसम मफ़ऊल है, और एक मस्दर है या काम का नाम है। तो इसको आगे आने वाले कोर्सेज में भी आप इसको 6 चाबियों के तौर पे इसके बारे में पढ़ते रहेंगे। आगे देखते हैं। हमने कहा कि हमने फ़अला की टेबल से फ़ाइल का लफ्ज बनाया, मफ़ऊल का लफ्ज बनाया, फ़ेल का बनाया। तो इसको अगर हम ये डायलॉग में जरा थोड़ा सा इस्तेमाल करें तो कैसे करते हैं। हम पूछ रहे हैं किसी से, मैं किसी से पूछ रही हूँ, किसी वाहिद मुज़क्कर से पूछ रही हूँ, हल अंता फ़ाइलुन, क्या आप, अगर आपने ज्यादा टीपीआई करनी हो आप यूं भी कर सकते हैं, हल अंता फ़ाइलुन, यूं भी कर सकते हैं, या डायलॉग में अगर नहीं भी करनी अपने सीखने के लिए। तो जवाब वो देंगे सामने वाले, वो कहेंगे नाम अना फ़ाइलुन, जी मैं फ़ाइल हूँ। यानी हम पूछ रहे हैं कि आप डूअर, इस काम को करने वाले आप हो, या मैं अपनी क्लास से पूछ रही हूँ कि हल अंतुम, ये अंतुम के लिए इस्तेमाल हो रहा था, अंतुम। अच्छा, अब नोट कीजिए कि फ़ाइलुन के लिए ये टीपीआई की फ़ाइलुन, और फ़ाइलूना के लिए ये टीपीआई। डिफरेंस नोट किया आपने, फ़ाइल फ़ाइलून या फिर फ़ाइलुन फ़ाइलूना। तो इसको आपने इसकी जमा को शो करने के लिए आपने इस वाव नून को, ये जमा की निशान होती है ना वाव नून, तो आपने इसको शो करने के लिए इस तरह से एक जगह पे फ़ाइलून था वाहिद के लिए और फ़ाइलूना आप जमा के लिए कहेंगे। तो जो सवाल पूछा गया, अगर फाइल होने के बारे में सवाल किया गया तो जवाब में भी नेचुरली वही आना था, और जो फाइल ना होने के बारे में तो जवाब, तो जवाब आएगा सामने से नाम, नहनु, और उसके बाद फाइल। डायलॉग के बीच में ये डबल टीपीआई करना जरूरी नहीं है, जस्ट आपको उस वक्त सिखाने के लिए ये बात हो रही है। अब अगर हम फतह की टेबल पे आए, हमारा जो इस पूरे कोर्स में समझें कि पहले जो फा सेट में हमने जो 3 टेबल्स पढ़े थे, एक हमने फ़अला, एक फतह और एक जाला। तो आज की क्योंकि हमारे क्लास में जो टॉपिक है आज के लेसन में वो है इस्म फ़ाइल इस्म मफ़ऊल का, इसलिए हम फतह का पूरा टेबल अभी नहीं कर रहे। पूरा टेबल हमने इफ्ताह इफ्ताहू ला तफ्ता ला तफ्ताहू यहाँ तक हमने किया हुआ। अब उस टेबल में हम ये 3 अल्फाज का इजाफा करने जा रहे हैं, तो आज इन 3 अल्फाज पे कॉन्सेंट्रेट कीजिए। फातिहुन, खोलने वाला, मफ्तूहुन, जिसको खोला गया,
फतहुन खोलना, ठीक है। या इसको अगर तनवीन के बगैर पढ़ना है तो आप पढ़ेंगे फातिह फत। माइक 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 किसका ओपन है? बहुत मिल नहीं रहा। हाँ ऊपर एक ओपन है, माइक क्लोज कर लीजिए। कितने बच्चे आपके? फातिह, मफ्तू और फत, ठीक है। फातिह वैसे तो उर्दू में इस्तेमाल करते हैं ना, फातिह है वो एक बहुत बड़ा फातिह है, यानी फतह करने वाला या फिर खोलने वाला कोई भी, मतलब ये दरवाजा खोलने वाले को भी मैं फातिह कहूंगी इन दैट सेंस कि अगर फतह का मतलब है उसने खोला, अगर फतह का मतलब है उसने फतह किया तो फिर फातिह का मतलब है कि फातिह उस सेंस में कि वो फतह, उसने कुछ फतह किया। और मफ्तू जिसको खोला गया, अगर वो कोई दरवाजा है, अगर वो कोई किताब है तो वो मफ्तू है, या फिर कोई कला है तो फोट है तो वो मफ्तू है। फतहुन होता है वो जो खोलने का अमल हुआ, ये जो खोलने का फेल था, फतहुन जो है ये वो चीज है, ठीक है। ये जो खोलने जो काम का नाम था, इसीलिए हमने कहा था ना कि मस्दर होता है सोर्स। अब ये जो फतहुन है यानी कि ये सोर्स है ना, ये मस्दर है इसका, इस फेल फतह का ये मस्दर है। तो ये पूरा टेबल फतह का, हमें पहले फतह का मीनिंग आ गया, उसने खोला, बस हमें पता चला कि ये इसका जो मुदारे है यफ्ताहू है, क्योंकि हमने डिसाइड कर लिया था कि ये बाब फा में ये वाली साउंड, ये वाला पैटर्न जो है होता है कि फतह और यफ्ताहू। उसके बाद हमने इसका अमर बना लिया था इफ्ता। तो ये तीन हमें पैटर्न्स मिल गए। आज हमने फातिह, मफ्तू और फत को सीख लिया। बार बार इसकी ट्रांसलेशन हम नहीं करेंगे क्योंकि हमें पता चल गया कि फतह का मतलब उसने खोला है। जब फतह का मतलब आ गया तो फिर चाहे तफ्ताहू हो, मुझे पता चल जाएगा तफ्ताहू का ये टीपीआई है, ये टीपीआई है तो आप खोलते हैं, तफ्ताहूना का ये है आप सब खोलते हैं, तो वो खोलने का या फिर खोल मत खोल वगैरह वो तो हमें तर्जुमा बार बार करने की जरूरत नहीं, हमें पता चल गया फेले माजी का पहला जो वर्ड है हमें बस उसका तर्जुमा प्रॉपरली हमें समझ में आना चाहिए बस। तो मैं इस टेबल को क्विकली करूं और पूरा टेबल आज तक जितने हमने अल्फाज पढ़े उसको कंप्लीट अगर करें तो यूं बनता है फतह फतहू फतहता फतहतू फतहतुम फतहना, यफ्तहू यफ्तहूना, तफ्तहू अफ्तहू तफ्तहूना, नफ्तहू इफ्ताह इफ्ताहू, ला तफ्तह ला तफ्तहू, फातिह मफ्तू फत। इसको तनवीन से पढ़ सकते हैं, फातिहुन मफ्तूहुन फतहुन। तनवीन से पढ़ने का ये फायदा है कि आप इसको मिक्सअप नहीं करेंगे, वरना हो सकता है कि अगर फातिह पढ़ें तो किसी को थोड़ी सी कंफ्यूजन हो जाए कि ये कहीं फेल तो नहीं है। हालांकि गौर से देखें तो किसी फेल में भी आपको ये अलिफ नजर नहीं आ रहा, ठीक है। कहीं पे भी आप देखें किसी फेल के किसी भी लफ्ज में आपको मीम नजर नहीं आ रहा। अलबत्ता ये जो फत का लफ्ज है, यानी अगर इसको मैं यूं लिखूं, ये जो आखिरी वाला लफ्ज है, अगर मैं इसको सिर्फ इतना लिखूं फत, आगे तनवीन ना डालूं, हो सकता है कि कोई देखे कि ये फतहा तो नहीं है या कुछ इस तरह। हालांकि इसमें तीनों पे जबर है, यही आपने ऑब्जर्व करनी है चीजें, इसमें तीनों पे जबर है, जबकि इसमें एक जो है ना सेंटर में आपको जज़म नजर आ रही है। अरबी में इतनी छोटी सी बात जो है ना वो बहुत बड़ी बात बन जाती है, ठीक है। और इसके ऊपर तनवीन आपको अक्सर डली हुई ही मिलेगी। अगर हम आपको ऐसे क्वेश्चंस दें कि टेक द ऑड वन आउट, उसमें एक फतह का लफ्ज हो, एक फतहुन का लफ्ज हो और एक मे बी अफ्ताहू का वर्ड हो। अब ये शेप वाइज तो मे बी ये सारे कुछ कुछ मिल रहे हैं ना, ठीक है ना, कुछ कुछ मिल रहे हैं ना ये, लेकिन आपने देखना है कि अगर इसमें ऑड वन आउट आपने करना है, बहरहाल इसमें वैसे तो ये सारे के सारे अफाल हैं, शायद इस तरह से ऑड वन आउट ना हो सके, लेकिन चलें समझें कि इन तीनों को आपने, हाँ हो सकता है ना, क्योंकि ये वाला इसम है ना, ठीक है, ये वाला इसम है। जब आप ऑड वन आउट का आपको एक्सरसाइज करेंगे तो आप देखेंगे कि ये तो इसम है जबकि ये भी एक फेल है, जबकि ये भी एक फेल है, इसका मतलब है कि ऑड क्या हुआ, ये हुआ, ठीक है। तो ये इस तरह से आपको 3 अल्फाज मिल सकते हैं, आपको 4 अल्फाज मिल सकते हैं। तो आपने ये देखना होता है। एक बात याद रखिएगा, दोबारा से पहले भी कई दफा इस तरह बात हुई होगी, होती रहती है कि आपने जब ऑड वन आउट की एक्सरसाइज करनी होती है तो उसमें फेल को देखना है, फेल को, ये नहीं देखना कि ये फेल मादी है, फेल मुदारे है, अमर है, नहीं है, इसको सिर्फ फेल के तौर पे देखना है। फेल हो चाहे इफ्ता हो, ठीक है ना, ऐसे भी आपको मिल सकते हैं कि एक इफ्ता मिल जाए, एक अफ्ताहू मिल जाए। अब देखिए ये भी मिल रहा है ना शेप वाइज, ये चारों मिल रहे हैं ना, अफ्ताह आपको मिल जाए, नहीं अफ्ताहू मिल जाए या इफ्ताह मिल जाए,
अच्छा, इफ्ता को फौरन आप इसकी जज्म देख के पहचान लेंगे कि ये फेल है, फेल अमर है, लेकिन आप देखेंगे कि ये इस पे पेश है, लेकिन ये फेल मुदारे है तो फेल ही ना। अफ्ताहू भी फेल है, इफ्ता भी फेल है, फतह भी फेल है, लेकिन जब फतहुन पे जाएंगे तो आपको ये स्ट्राइक करेगा कि इसके तो तनवीन है। अच्छा, तो तनवीन मिसिंग भी हो, सपोज तनवीन ना भी हो, तब भी आप देखेंगे कि फेल के टेबल में तो किसी भी जगह पे मिडल में जज़म नहीं आई। यहाँ पे फतह, ये देखें ना, फतह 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 सब ये चल रहा है, सारा जबर के साथ चल रहा है ना। यहाँ पे भी आप देखें सारा इस तरह से चल रहा है, तो जज़म नहीं मिली, तो आपको पता चल जाएगा कि जो मिडल में जज़म आई है ये तो मस्तर है, जबकि यहाँ पे भी एक जज़म है, लेकिन फेल अमर की खास निशानी है कि उसके एंड में जज़म आ। सिस्टर फिल्जा ने हैंड रेज किया था, कोई क्वेश्चन है तो कर दो। जी, मैंने पूछना था कि जैसे आपने फेल मुजारे बनाने का बताया था कि सॉरी फेल अमर बनाने का बताया था ना कि मुजारे से बन जाता है, तो क्या जी। इसमें भी फाइल मफूल या फेल बनाने का कोई तरीका हमें पता चलेगा, या ये हमें कैसे पता चलेगा कि ये अब हाँ, जिक्रुन बिल्कुल है? पता चलेगा, बिल्कुल पता चलेगा। देखें, आप इसका पैटर्न याद करेंगे, शुरू में जो पहली स्लाइड्स पे आया था, एक है पैटर्न। ये ना सोचें कि ये फ़ाला से है, आप सोचें, आप ये समझें भी ये पैटर्न है। इन दो का पैटर्न आपको मिलेगा। फाइल मफऊल एक पैटर्न है। पैटर्न कैसे है ये देखिए, ये साउंड को याद रखिएगा कि पहले वाले के ऊपर जबर है, उसके बाद अलिफ है, उसके बाद आइन के नीचे जेर है और यहाँ पे तनवीन है। ये एक पैटर्न है, ये एक साउंड है फाइलुन, एक साउंड है मफऊलुन। इसको इसी साउंड से याद रखेंगे। मीम पे जबर है, फा पे जज़म है, आइन पे पेश है, वाव पे जज़म है। ये जहाँ पे जबर जेर जज़म वटेवर जो कुछ भी है, ये आपका पैटर्न है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे मीम इजाफी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे अलिफ इजाफी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यही तो इस पैटर्न को या इस मोल्ड को फॉर्म कर रहा है। ये वो सांचा है जिस सांचे में आपने डालना है। बस फाइल के सांचे में आप कोई भी डाल दें। आपके सामने अभी फाते आया था, तो फाला आपके सामने फाइल का एक सांचा, लेकिन अब आपके पास रूट वर्ड्स आ गए फाताहा, तो फाइल से फाते आराम से बन जाएगा ना। यानी यहाँ पे ये वाला फा ले आए, वो तो इत्तेफाक से वो वाला भी फा मौजूद है ना। तो ये फा ले आए, आइन की जगह पे हा ले आए, लाम की जगह पे हा ले आए, तो ये फातेहुन बन जाएगा। देखें क्या लग रहा है आपको, क्या फातेहुन फाइलों के पैटर्न पे नहीं आ रहा? आ रहे हैं ना। इसी तरह मफ्तूह जो है, मफूल उनके पैटर्न पे आ रहे हैं ना, ठीक है। इसी तरह जाकिर, मस्कूर, आलिम, मालूम, दारिब, मदरूब, जाइल, मजऊल, कोई भी फेल आप ले लें तो फाइल और मफूल की साउंड और वो पैटर्न जब आपको समझ में आ जाएगा, आप उसी पैटर्न के ऊपर और आप उससे फेल बना लेंगे। ठीक है, फेल का कैसे? फेल का पैटर्न नहीं होता, इसको भी आगे डिस्कस करते हैं, ठीक है। फेल का पैटर्न नहीं होता, अलग अलग जो है ना उनके, ये जो है ना, कहीं पे बन जाएगा फतहुन, और जब अभी आपने पीछे ही देखा था आपका क्या बना था, फेल। देखिए यहाँ पे फा पे जबर आ गई, वहां पे फा पे जेर आ गई, इसका कोई पैटर्न नहीं होता, मस्तर का कोई पैटर्न नहीं होता। प्रैक्टिस के साथ आपको मसादिर याद करते होते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं। देखिए इस डायलॉग को जरा समझते हैं। माइक अगर अपने क्लोज कर लीजिए। इस डायलॉग को समझते हैं कि अगर हम समझें कि हम कुरान को खोलने की बात करें, कुरान को खोलने वाला या मस्जिद को खोलने वाला, ठीक है, वो फाते होगा। तो मैं पूछ रही हूँ किसी से, हल अंता फाते हूँ, क्या आप फाते हैं? मैं ये भी कर सकती हूँ हल, हल के लिए तो कोई इशारा नहीं होता, अंता के लिए है, फाते के लिए। तो मैं ये कह सकती हूँ हल अंता फाते हूँ, या सिंपली मैं डायलॉग में कह सकती हूँ हल अंता फाते हूँ। तो जवाब देंगे नाम अना फाते हूँ, जी हाँ मैं फाते हूँ। वैसे फाते का ये इशारा है। लेकिन अगर सवाल पूछते हैं क्या मस्जिद खुली हुई है, तो हम पूछेंगे हल अल मस्जिदो मफ्तूहुन, क्या मस्जिद जो है वो खुली हुई है, मफ्तूहुन, ठीक है ना। मफ्तू एक ऐसा लफ्ज है जिसके ऊपर फतह का एक्शन वकू पजीर हुआ है, यानी खोलने का। ये जो फतह फेल था, इस फेल का असर पड़ा है मस्जिद के ऊपर कि मस्जिद जो है अब मफ्तू हो गई, ठीक है। गेट समझ लें उसका या जो भी। तो हल मस्जिद मफ्तूहुन हम पूछ रहे हैं, तो जवाब आएगा नहम अल मस्जिद मफ्तूहुन, जी हाँ मस्जिद जो है वो खुली हुई है। जवाब में फाते के जवाब में फाते, मफ्तू में मफ्तू, इसमें कुछ भी नहीं है, सिर्फ आपने इस जुमले को समझना है। आगे देखते हैं। जाला के टेबल से सेम वही फाइल की जो साउंड है, फाइल का जो पैटर्न है या मोल्ड है या सांचा है, फाइल, ये देखिए
پورے حرکات کے ساتھ. تو اب آپ نے جاعل کو اس کے اوپر جیم عین لام کی بات ہے نا, آپ کے روٹ ورڈز چینج ہوتے رہیں گے. جب بھی آپ کے پاس ایک نیا ورڈ آئے گا اس کے روٹ ورڈز چینج ہو جائیں گے, حروف مادہ جو ہیں اس کی ڈفرینٹ آ جائیں گے. تو آپ اس کے نئے حروف مادہ کو فا عین لام کی جگہ پہ ڈال دیں گے. دیکھیں تو جب انہوں نے اس کی جگہ پہ ڈالا تو انہوں نے جو اس کو پیٹرن بنایا تھا تو انہوں نے یہاں پہ ایک الف اضافی لگا دیا تھا, فا پہ زبر ڈالی تھی, عین پہ زیر ڈالی تھی اور اس پہ تنوین ڈالی تھی. اس نے اس کا پیٹرن فارم کر دیا. تو جب جعلہ سے اس کا پیٹرن بنے گا وہ جاعلن بن جائے گا. اور پھر مفعول کے کیس میں بالکل ایسے اس کا پہلے پیٹرن اچھا سے لکھیں, پتہ چلے کہ کہاں جزم ہے اور کہاں تنوین ہے یا کچھ بھی زبر, اور کہاں کوئی اضافی لفظ ہے. یہاں پہ میم اضافی ہے اور یہی اس کا مین جو ہے مفعول سے اس کا سانچہ بنتا ہے. تو آپ نے جب جعلہ کو اس میں رکھا تو یہ خود مجعول بن گیا نا. میم تو آپ کے پیٹرن کا میم ہے, اس کو حروف مادہ میں نہیں ہم دیکھیں گے, ہم دیکھیں گے کہ میم تو اس کے پیٹرن میں ہے اور اس میں الف پیٹرن میں ہے. تو لہٰذا یہ پیٹرن کا یا سانچے کا جو اضافی لفظ ہوتا ہے, حرف ہوتا ہے, وہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے. وہی تو مینلی اس سانچے کو فارم کر رہا ہے نا. تو اب آپ نے اس کو یہاں پہ دیکھ لیا فا عین اور لام. باقی یہ واو بھی اس سانچے کی ریکوائرمنٹ ہے, یعنی یہ جو جزم والی واو ہے یہ مفعول کے سانچے کی ریکوائرمنٹ ہے. اس کو آپ نے ان اینی کیس لے کر آنا ہے. اب فا کی جگہ پہ آپ جیم ڈال دیں گے, عین کی جگہ پہ آپ عین ہی ڈالیں گے کیونکہ وہاں پہ بھی بائی چانس یہاں پہ جو سینٹر والا اس کا جو ورڈ ہے وہ عین ہی ہے. اور یہاں پہ آپ لام ڈال دیں گے, یہاں پہ پھر آپ میم لگا دیں گے, میم کے اوپر زبر لگائیں گے, جیم پہ جزم لگائیں گے, اس پہ عین پہ پیش لگائیں گے, اور سانچے کا جو آپ کا جو وہ واو ساکن ہے اس کو آپ کھینچ لائیں گے, یہاں پہ اپنے ساتھ لے لیں گے اور یہ کیا بن جائے گا مجعول. ویری سمپل میتھمیٹیکل ہے اور ویری سمپل. اس کو 2-3-4 دفعہ اپنے منہ سے ادا ہی کرنے سے یہ سانچے اتنے نیچرل ہیں, یاد ہو جاتے ہیں. تو آپ اس کی ٹھیک کریں گے جاعلن بنانے والا, مجعولن جس کو بنایا گیا, اور جعلن بنانا, یعنی جعلن جو ہے بنانا ہے, کام کا نام ہے. مثلا کام کے بہت سے نام ہو سکتے ہیں, جیسے اس نے کھایا, ایک فعل ہے اس نے کھایا, لیکن اس میں جو کام کا نام ہوگا وہ کھانا ہوگا. وہ سویا تو پھر سونا کام کا نام ہوگا, مارنا کام کا نام ہوگا. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ جانا کام کا نام ہو سکتا ہے, آنا کام کا نام ہو سکتا ہے. تو ہمارے اردو میں اکثر یہ آپ کو اس شیپ میں ملیں گے. آگے دیکھتے ہیں ڈائلاگ میں اگر اس کو یوز کریں. اگر آپ نے کچھ نہ کچھ بنایا ہے, کوئی اچھی سی چیز بنائی ہے, تو میں آپ سے پوچھوں گی حل انت جاعل, تو جواب آئے گا نعم انا جاعل. اور اگر ایک گروپ سے پوچھیں تو ہم کہیں گے حل انتم جاعلون, ایسے جاعلون. جواب دیں گے وہ نعم نحنو, 4 انگلیوں سے, نحنو اور جاعلون, جی ہاں ہم بنانے والے ہیں. آپ نے کوئی اچھی سی چیز بنائی ہے, کوئی اسائنمنٹ بنائی ہے یا وٹ ایور کچھ بھی. جعلہ کے میننگس جو ہیں بڑے ڈفرینٹ ہو سکتے ہیں. قرآن میں آپ کو بہت مختلف انداز سے جعلہ کا استعمال ملے گا, لیکن ہم نے اس کورس میں جعلہ کا میننگ بھی اسی طرح سے سیکھا ہے کہ اس نے بنایا. یہ ہمارے پہلے سیٹ کے ہم نے جو 3 ورڈ سیکھے, ایک ہم نے سیکھا فعلا, یہ یاد رکھیں گے آپ, ایک فعلا ہے. فعلا ویسے بیسک بھی ہوتا ہے, یعنی ہر ایک کے لیے ہم اس کو ایز اے بیس یوز کرتے ہیں, لیکن بہرحال یہ باب فتح میں ہی فال کرتا ہے. ایک جعلہ ہے اور ایک فتح ہے. ٹھیک ہے, تو یہ آپ نے جو 3 سیکھے ہیں یہ آپ کے سیٹ نمبر 1 میں آتے ہیں. اس سیٹ نمبر 1 کو باب فتح کہتے ہیں, اور باب فتح جو ہے فا سے, اس کو بریفلی ہم اس کو فا سے ظاہر کرتے ہیں, اور فا فور فتح, یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. اچھا, اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے فتح کے کیس میں اور جعلہ کے کیس میں آپ نے صرف یہ 3 ورڈ سیکھے ہیں. تو پورا ٹیبل اب آپ کے جو سامنے آپ نے جو آج تک ٹیبل بنایا تھا, آپ نے اس جعلہ کے ٹیبل کہاں ختم کیا تھا؟ آپ نے کہا تھا اجعل اجعلو, لا تجعل لا تجعلو, جاعل مجعول جعل. آپ نے خود ہی اس ٹیبل کو ایکسٹینڈ کر کے اس ٹیبل کو کمپلیٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے, ہم نے صرف آپ کو فعلہ کا ٹیبل کمپلیٹ فارم میں ابھی تک دکھایا ہے. میرے خیال ہے اس سے پہلے آپ کو فتح کا بھی دکھایا تھا, فعلہ کا دکھایا ابھی, اور فتح کا بھی دکھایا. جعلہ کا کمپلیٹ ٹیبل ابھی آپ کو یہاں پہ نہیں دکھایا, آپ خود بنائیں گے, ایک ٹیبل آپ خود بنائیں گے. اب ہم آتے ہیں اپنے سیٹ نمبر 2 کے اوپر, جس کو ہم نے باب نصر یا نون سے ظاہر کیا. سیٹ نمبر 2 ہے. سیم اسی طرح سے ہم اسم فاعل بنائیں گے, اسم مفعول بنائیں گے, یا اور مصدر بنائیں گے. نصرہ ہمارے فعل ماضی کا پہلا والا لفظ ہوتا ہے نصرہ. جب ہمیں نصرہ پتہ ہے تو ہم بہت آسانی سے, اور ساتھ میں ہمیں اس کا, کیونکہ باب نصرہ سے تو ہمیں پتہ تھا کہ اس کا جو مضارع ہے وہ ینصرو ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, اس کا مضارع کا ہمیں جو پیٹرن پتہ ہے ینصرو,
इसका मतलब दो चाबियां तो हमारे हाथ में आ गई, एक नसरा एक यांसुरू। जब मुझे यांसुरू पता चल गया तो मैंने खुद मुझे अच्छे से मैंने ये समझा था कि मुझे इसका फेले अमर जो है वो उनसुर के पैटर्न पे बनाना है, ठीक है ना, उनसुर। जब उनसुर पता चल गया तो फिर मैंने इसके बाकी के अल्फाज भी बना लेते हैं। मेरे सामने टेबल ना हो तब भी मैं आसानी से कर सकती हूँ, नसरा नसरू, नसरता नसरतु, नसरतुम नसरना, यांसुरू यंसुरूना, तंसुरू अंसुरू, तंसुरूना दंसुरू, उसके बाद उनसुर, उनसुरू, ला तंसुर, ला तंसुरू। आज के अल्फाज इसमें शामिल कर लीजिए, नासिरुन, मंसूरुन, नसरुन। नसरा का मतलब तो उसने मदद की, तो नासिरुन का मतलब होता है मदद करने वाला, मंसूरुन जिसकी मदद की गई, नसरुन मदद करना। इज़ा जाअ नसरुन, वो आपने पढ़ा था नसरुल्लाहि वल फत। अच्छा, बल्कि वो उसमें तो आपने वल फत भी पढ़ा था, नसरुल्लाह भी पढ़ा था। इसका मतलब है वहां पे नसर भी इस्तेमाल हुआ, यानी ये वाला मस्तर भी इस्तेमाल हुआ, और फत का मस्तर भी इस्तेमाल हुआ। तो अभी तक आपने जितना भी पढ़ा है, अगर आप डायरेक्ट बड़े कुरान पे, पूरे कुरान पे ना भी जाएं, अपने QC1 के कोर्स बुक को ही आप पीछे से सारा उसके ऊपर अप्लाई करना शुरू करें, तो बहुत सी चीजें आप आज भी अप्लाई कर लेंगे। मसलन सूरतुल फातिहा में आपने पढ़ा था गैरिल मग़दूबि अलैहिम। अब अगर मैं आपको कहूँ कि गदबा भी एक फेल है, ठीक है, गदबा भी एक फेल है, तो गदबा आप आराम से बना सकते हैं ना, गाज़िब मग़ज़ूब। अभी आज के लेसन में हम क्या पढ़े, गाज़िब मग़ज़ूब गज़ब। तो वो जो गैरिल मग़दूब वाली बात थी या मग़ज़ूब वाली बात थी, वो आपको मिल गया कि आपको वो इसम मफ़ूल इस्तेमाल हुआ है, इसम मफ़ूल इस्तेमाल हुआ है सूरतुल फातिहा में। इस तरह बहुत से सूरतों में आपने हसदा पढ़ा था, इज़ा वो क्या उसमें शायद आपने हासिद पढ़ा था, जो भी, तो हासिद जो है आप देखें कि हसदा के टेबल से इस्म फाइल हासिद बन गया, इस्म फाइल, ठीक है ना। तो इस तरह से अभी आप पीछे जाके देखेंगे, आप बल्कि एक्सरसाइज कीजिए ग्रुप में, फिर इस बात को डिस्कस करेंगे, ये लफ्ज़ है ये कहाँ से निकला है, तो बहुत से आपको यहीं से एप्लीकेशन बहुत सी जगह पे मिल जाएगी। तो नसरा का मतलब था उसने मदद की, और नासिर और मंसूर, देखिए नासिर मंसूर नसर, एक तो आज की TPI आपने ये याद रखनी है। दूसरा, आप देख रहे होंगे कि इनमें से तो ये बहुत सारे अल्फाज हमारे उर्दू में ऑलरेडी इस्तेमाल होते हैं। तो नाम होता है ना, नासिर मदद करने वाला, मंसूर जिसकी मदद की, ये भी नाम होता है। नसर का लफ्ज भी आपने देखा कि हमने कैसे इस्तेमाल किया। इसी तरह आपने फाते भी नाम भी रखा जाता है, ठीक है ना, मफ्तू तो खैर नाम नहीं रखते, लेकिन मफ्तूहात या इस तरह से अल्फाज तो हम इस्तेमाल करते हैं। अगर आपको नसर का कंप्लीट टेबल दिखाया जाए, जो कि मैंने अभी प्रैक्टिस किया था, तो वो इस तरह से है। इसको हमने ब्लॉक में इसलिए किया कि फेल मादी का पहले वाला लफ्ज़ बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और मुजारे तो उससे भी इंपॉर्टेंट है, इसलिए कि जब ये पेयर बनता है तो हमें जो है पूरा का पूरा इसका कॉन्सेप्ट पता चलता है कि फिर इसका अमर क्या होगा, ठीक है। तो उनसुर उसका अमर बनेगा। देखिए, फेल जो नसरा के पैटर्न पे जो अफ़ाल आते हैं, उनकी खास निशानी उनका ये मिडल वाला पेश होती है। इस पेश की वजह से ये पेश आती है। तो इस फेल का ताल्लुक बहुत ज्यादा पेश के साथ है, ठीक है। आगे भी अगले कोर्सेज में ये बात आपको समझ में आती रहेगी। इस वजह से हम इसको उनसुर कहेंगे, हम उसको इंसुर नहीं कहेंगे। इंसुर तो बोला भी नहीं जाता ना, इन और फिर सुर, तो अरबी जुबान जो है बहुत नेचुरल है, ठीक है। तो उन्होंने जो चीज आसानी से अदा हो जाती है, प्रोनाउंसेबल है, आसानी से फ्लो में आती है चीज, उन्होंने उसको ही रूल बनाया है, तो उनसुर बन जाएगा। नासिर मंसूर तो बिल्कुल वैसे ही है जैसे जाइल मजऊल जालून था, फाइल मफूल फालून था, यानी फेलून था। यानी कि ये जो इस्म फाइल इस्म मफूल का जो पैटर्न होता है, ये रिगार्डलेस ऑफ द अबवाब होता है। यानी ये बाब नसरा में भी यही साउंड बनेगी, बाब फतहा में भी यही साउंड बनेगी, और अगले अबवाब में भी यही साउंड बनेगी। ये तो और भी आसानी होगी ना, कि फेल अमर में तो आपने फिर भी थोड़ा सा ध्यान रखा, वो भी आप देखिए इतनी आसानी है कि आपके 3 फेले अमर जो है ना, वो जेर वाले हमजा से बनते हैं। सिर्फ एक फेले अमर है नसरा के बाब से, जो पेश वाले हमजा से बनता है। चारों अबवाब को आमने सामने रख के इनको कंपैरिजन करें। आपकी बुक के मेरे ख्याल स्टार्ट में और एंड में भी कुछ मास्टर टेबल्स वगैरह दिए हुए हैं, उससे भी आप थोड़ी सी अपनी ऑब्जर्वेशन को यूज करें, तो ये चीजें, ये रूल्स बहुत आपको आसान लगेंगे। इनको याद रखना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। अगर इसको डायलॉग में लेकर आए, हम एक दूसरे की मदद करते हैं, तो हम पूछेंगे हल अंता नासिरुन, क्या आप मदद करने वाले हैं? तो जवाब आएगा नाम अना नासिरुन, अना नासिरुन, ठीक है। हल अंता, क्या आप, अच्छा अब ये भी हो सकता है हल अंता मंसूरुन, क्या आप मदद किए गए हैं, तो मंसूर का ये TPI होता है। यानी इसको इस तरह से ध्यान में रखिए कि नासिर यानी कोई काम वो दे रहा है, मदद दे रहा है ना, इस तरह से वो अपनी मदद दे रहा है, और मंसूर वो जो उसकी मदद हासिल कर रहा है, ठीक है, इस तरह से। तो ना अना मंसूर, जी हाँ मेरी मदद की गई है, या मैं मदद किया गया हूँ, ठीक है।
نصرہ کے پیٹرن پہ ہم نے خلقہ کے ٹیبل سیکھا تھا، بالکل ویسے ہی خلقہ، ٹھیک ہے، جیسے نصر ہے ویسے خلقہ، لیکن اس کا مضارع کیا تھا؟ یخلقو، جیسے ینصرو تھا اس طرح یخلقو اس کا مضارع ہے۔ جب اس کا مضارع یخلقو ہے تو اس کا امر بنے گا اخلق، یہ یہاں تک کہ ہم نے لاسٹ ٹائم تک ہم نے یہ چیزیں کی تھی، اخلق۔ میرے سامنے ٹیبل نہ بھی ہو تو مجھے جب یہ 3 باتیں پتہ چل گئی، 3 چابیاں مجھے سمجھ میں آ گئی، تو میں آرام سے اس کے ٹیبل بنا سکتی ہوں نا، خلقہ خلقو، خلقتا خلقتو، خلقتم خلقنا، یخلقو یخلقون، تخلقو اخلقو، تخلقون نخلقو، اخلق اخلقو، لا تخلق لا تخلقو، خالق مخلوق خلق، یہ آج کے الفاظ ہیں جو ہم نئے سیکھ رہے ہیں۔ بیسیکلی آج کا ہمارا سبق ہی اسم فاعل اور اسم مفعول سے متعلق ہے، اور 2 ابواب ہم نے، باب فتحہ سے اور باب نصرہ سے آج ہم نے اپنے اسم فاعل اور اسم مفعول کو ہم نے کور کرنا ہے۔ فتحہ سے ہم نے ٹوٹل 3 وربس پڑھے ہیں اور نصرہ سے ہم نے ٹوٹل 4 وربس پڑھے ہیں، تو 7 وربس کو آج ہم اس حوالے سے سیکھ رہے ہیں۔ 7 وربس کے آج ہم یہ بنا رہے ہیں، اسم فاعل اور اسم مفعول بنا رہے ہیں۔ خالق کا مطلب ہوتا ہے پیدا کرنے والا، کیونکہ خلقہ کا میننگ مجھے آتا تھا اس نے پیدا کیا، بس مجھے پہلا میننگ آنا چاہیے، اس کے بعد خالق پیدا کرنے والا، مخلوق جس کو پیدا کیا، خلق پیدا کر۔ دیکھیے یہ وہی پیٹرن ہے نا کہ اس میں الف اضافی تھا دوسرے نمبر پہ، تو یہ فاعل کی طرح، فاعل سے خالق بن گیا، کیونکہ اس کا روٹ ورڈ سے خا لام قاف، میں نے فا عین لام کی جگہ پہ خا لام قاف کو میں نے ریپلیس کر دیا، اور یہ جو اضافی سانچے کا الف تھا یہ ہر جگہ پہ برقرار رہے گا، ہر اسم فاعل بنا دیا۔ اس کے بعد خا لام قاف کو میں نے یہاں پہ خا لام اور قاف یہ میں نے ریپلیس کر دیے، مفعول میں سے میم سانچے کا تھا اور یہ واو ساکن سانچے کا تھا، یعنی مولڈ کا تھا یا میرے پیٹرن کا تھا، یہ اپنی جگہ پہ رہیں گے، تو یہ بن جائے گا مخلوق اور خلق۔ اسی طرح اگر میں نے دخلہ سے بنانا ہو تو میں کہوں گی داخل مدخول اور دخول، جب آپ کہیں گے دخول کہاں سے آ گیا، یہ تو خلق تھا، تو اس کا سانچہ نہیں ہوگا۔ اب یہ کہیں پہ خلق بن رہا ہے، کہیں پہ فعلون بن رہا ہے، ایسے بن رہا ہے نا، اب دیکھیں نا فعلون میں کیا ہے، فعلون میں تو فا کے نیچے زیر ہے، یہاں پہ خوا کے اوپر زبر ہے۔ اچھا اسی طرح آپ آگے دیکھیں گے، ابھی عبادتون بھی آنے والا ہے اور بھی، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پہلے 2 کے اسم فاعل اور اسم مفعول، ان 2 کے تو پیٹرنز ہیں، یہ ہر باب سے اسی ساؤنڈ پہ اسی پیٹرن پہ آئیں گے۔ البتہ جو مصدر ہے، یہ مصدر کام کا نام ہے، اس کا کوئی پیٹرن ہے، یہ آپ کو پریکٹس سے یاد کرنے ہوں گے اور سب کو یاد ہو جاتے ہیں، بہت نیچرل الفاظ ہوتے ہیں، ان کو یاد کرنا مشکل نہیں ہے۔ اب ہمارا نصرہ کے باب میں تیسرا جو ورب تھا وہ کیا تھا؟ ذکرہ۔ تو ذکرہ کا مطلب تو اس نے یاد کیا، تو ہمیں اس کا ٹیبل آتا ہے، ذکرہ ذکرو ذکرتا ذکرتو ذکرتم ذکرنا، یذکرو یذکرون تذکرو اذکرو تذکرون نذکرو، اذکر اذکرو لا تذکر لا تذکر، یہاں تک ہم نے کیا تھا۔ آج ہم کریں گے ذاکرون مذکورن ذکرون، آپ میرے ساتھ کر رہے ہوں گے امید ہے۔ ذاکرون یاد کرنے والا، مذکورن جس کو یاد کیا گیا، ذکرون یاد کرنا۔ اگر آپ نے قرآن کو یاد کیا تو آپ قرآن کے ذاکر ہیں، اور آپ نے قرآن اس وقت آپ کا مذکور ہو گیا جس کو آپ نے یاد کیا۔ ذکر وہ کام ہے جو آپ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، اگر آپ نے نصیحت حاصل کی ہے تو آپ ذاکر ہو گئے، ٹھیک ہے نا، آپ نے قرآن سے نصیحت حاصل کی تو قرآن آپ کا مذکور ہو گیا، اور آپ نے ذکر یعنی آپ نے نصیحت حاصل کی، اس کے میننگز کیونکہ ایک سے زیادہ ہوتے ہیں تو آپ اس طرح سے میننگ کے حوالے سے بھی دیکھ سکتے ہیں نا، اس کی سینس کیا بن رہی ہے۔ ترجمے میں ہم سب اللہ کا ذکر کرتے ہیں، وہی بات ہو رہی، تو حل انت ذاکرون، کیا آپ ذاکر ہیں؟ نام بھی ہے ڈاکٹر ذاکر، ٹھیک ہے نا، ناصر بھی نام ہے، اتنے سارے، تو یہ تو سارے نام بھی یوز ہو رہے ہیں، اور نعم انا ذاکرون، حل انتم ذاکرون، انتم ذاکرون، ٹھیک ہے نا، اور جواب آئے گا نحن ذاکرون۔ نام کے علاوہ آپ جواب اور بھی دے سکتے ہیں، مطلب ماں سے بھی دے سکتے ہیں، لیکن ہم ابھی فی الحال نام سے سیکھ رہے ہیں، کیونکہ جو لا اور ماں سے جواب دینے ہوتے ہیں نا تھوڑے سے ٹرکی ہوتے ہیں، تو ابھی تک ہم نے یہ سیکھا ہے، یعنی اس میں تھوڑے سے رولز اضافی ہوتے ہیں۔ ہم نے ابھی تک یہ سیکھا تھا کہ اگر فعل ہو نا مضارع کا تو لا سے ہم اس کی نفی کرتے ہیں، اگر فعل ہو ماضی کا تو ما سے نفی کرتے ہیں، یہ چونکہ فعل نہیں ہے نا، یہ تو اسم ہے نا، فعل نہیں ہے نا، تو اس لیے ابھی آپ کو اس میں نعم نعم سکھایا جا رہا ہے، یہ پوائنٹ نوٹ کر لیجیے۔ ہمارا باب نصرہ سے جو چوتھا والا فعل تھا، 4 فعل تھے نا اس میں ہم نے جو سیکھنے تھے آج، وہ ہے عبدہ۔ عبدہ کا میننگ جس کو آتا ہے کہ اس نے عبادت، اور اس کو اس کا عبادہ سے اس کا مضارع بھی پتہ ہے کہ یہ چونکہ باب نصرہ میں ہے، اس لیے مجھے خود بخود پتہ ہو گیا کہ یہ تو یعبدو ہوگا۔
अच्छा, कैसे मुझे पता चला कि याबुदू होगा? इसलिए कि ये यंसुरू की साउंड है ना, बिल्कुल। जब मुझे एक पैटर्न रेफरेंस एक मुझे अच्छा से समझ में आ जाए, तो मैं उस रेफरेंस को इस्तेमाल करते हुए जब मुझे कोई बताए कि ये फेल जो है बाब नसरा पे आता है, तो मैं खुद ब खुद उसका नसरा से यंसुरू बना रही थी ना, तो अबदा से याबुदू मैं खुद ही बना लूंगी। मुझे किसी ने बता दिया, मेरे सीनियर ने, मेरे उस्ताद ने, कि इसको जी बाब नून में आपने डाल के टेबल बनाना है। तो टेबल बनाना बहुत आसान हो गया। जब बाब नून कंफर्म हो गया, जब मुझे पता चल गया ये याबुदू है, तो मैं खुद ही इसका जो फेल है हमें बनाने के लिए अब मैं एबिलिटी रखती हूँ। मैं ओ बुद उसकी इसका फेले अमर बिल्कुल दुरुस्त बनाऊंगी, ओ बुद, क्योंकि मुझे पता है कि यंसुरू से उनसुर था, तो यहाँ पे ओ बुद बन जाएगा। जब नसरा से नासिर था, इसका जो फेले, अब ये जो इसका जो इस्म फाइल है नासिर था, तो अबदा देखिए ना, अब मैंने रूट वर्ड्स को रिप्लेस किया, तो मेरे से आबिद बनाना इसमें कौन सा इसमें मुश्किल है? मुझे पता है कि इसमें अलिफ जो है वो इसके सांचे में एक इजाफी है। उसके बाद जब मुझे पता था ये मंसूर है, जब मुझे एक रेफरेंस टेबल अच्छा से याद हो जाएगा, जब ये मंसूर है, तो मुझे पता चल गया कि ये मीम तो इस सांचे का था, वाव साकिन भी सांचे का था। मैंने यहाँ पे जो नून, स्वाद और रा जो है, इन अल्फाज को मैंने रिप्लेस कर दिया आइन, बा और दाल से। जब मैंने रिप्लेस किया तो ये माबूद बन जाएगा। आबिद हो गया जिसकी जो इबादत कर रहे हैं, जो डूअर ऑफ दिस एक्शन है। आबिदुन इबादत करने वाला, माबूदुन जिसकी इबादत की गई। इबादतुन, देखिए अभी कितना डिफरेंट एक वर्ड आ गया ना, इबादतुन, इबादत करना। अभी तक आपने क्या साउंड्स पढ़ी थी? आपने पढ़ा था फाइल, मफऊल और फेल। आपने मस्दर पढ़ा था पहला फेल, फिर आपने पढ़ा था जाइल, मजऊल, जाइलुन, मजऊलुन और जालुन। देखिए उसमें फेल के नीचे, फा के नीचे जेर थी, और जालुन में जीम के ऊपर जबर आ गई। इसी तरह आपने फाते, मफ्तू और फत पढ़ी थी, यहाँ पे भी फा के ऊपर जबर आ गई। ठीक है, तो डिफरेंट हो गए, फेल से डिफरेंट हो गए। उसके बाद आपने नासिर, मंसूर और नसर पढ़ा था, फिर जाकिर, मस्कूर और जिक्र पढ़ा था, और खालिक, मखलूक और खालिक पढ़ा था। और यहाँ पे आपने ये नहीं कहना कि आबिद, माबूद और अब तो कोई और चीज होती है ना, अब तो बंदा होता है। ठीक है, मिलते जुलते अल्फाज है ना। अब जो है ना वो इस फेल का मस्तर नहीं होता। अब का मतलब तो गुलाम है, ये बंदा है। ये फेल है इबादत करने से मुताल्लिक। आबदा का मतलब होता है उसने इबादत की। अच्छा, अब जब ये मतलब है इबादत की, तो इसका मतलब है कि इबादत करना इसका जो है ना मस्तर होगा। तो इबादत करना अरबी में इबादतुन, वैसे भी हम ये भी इससे भी काफी फैमिलियर है, इस्तेमाल होता है इबादतुन। तो इसका मस्तर ऑल टुगेदर डिफरेंट है। इसी तरह मैं दखला के बारे में बात करी थी, तो दखला का जो मस्तर है वो दुखूल है, खरजा का जो है वो खुरूज है। ठीक है, तो डिफरेंट हो सकते हैं। हालांकि ये भी बाब नसरा से आपके कोर्स में भी नहीं है, लेकिन आपकी बुक में एंड में भी। डायलॉग में इसको बनाएं तो कैसे बनाएंगे? हल अंता आबिदुन, क्या तुम इबादत करने वाले हो? तो नाम अना आबिदुन, जी हम इबादत। हल अंतुम आबिद दूना, क्या आप सब इबादत करने वाले हैं? नाम नहनु, यानी अपने लिए, नहनु आबिदुन, जी हाँ हम सब इबादत करने वाले हैं। आगे एक और बहुत अच्छे से जुमला है, उसको देखिए। हल अज़िक्रु इबादतुन, क्या जिक्र इबादत है? अज़िक्र, ठीक है, अज़िक्र होता है खास जिक्र, खास जिक्र इबादत है। तो जवाब आ रहा है नाम अज़िक्रु इबादतुन। ये डिफरेंट जरा जुमला आपके मस्तर को इस्तेमाल करने के लिए भी, बल्कि ये दो मसादिर इस्तेमाल हुआ है। एक ज़कारा से मस्तर इस्तेमाल हुआ है ये वाला, और एक अबदा से मस्तर इस्तेमाल हुआ है। तो मस्तर का भी देखिए जुमलों में कैसे इस्तेमाल है। ये ऐसे जुमले हैं जिन जुमलों के अंदर कोई बज़ाहिर कोई फेल इस्तेमाल नहीं हुआ, लेकिन फेल से डिराइव होने वाले इसम इस्तेमाल हुए। आज जिक्र भी एक इसम है और इबादा भी एक इसम है। ठीक है, बल्कि आप देख रहे हैं कि आज हमने जो जुमले बनाए उसमें फेल का इस्तेमाल नहीं है। ये भी एक इसम है, ये भी एक इसम है। ठीक है, तो इस तरह के भी जुमले होते हैं अरबी जुबान, बहुत इंटरेस्टिंग। ये हमारे आज के जो हमने 7, हमने कहा था ना 3+4, जो हमने 7 वर्ब्स थे उनके बारे में हमने क्या बनाया? इस्म फाइल, इस्म मफऊल और मस्तर। याद रखिए, इनको हमने इस्म फाइल कहना है और इस्म मफऊल कहना है और इस्म मस्तर कहना है। सॉरी, मस्तर कहेंगे या इस्म कहेंगे या काम का नाम कहेंगे। ठीक है, इसको इस्म कह सकते हैं और काम का नाम कह सकते हैं। ये आपको इसलिए बताई जा रही है कि हो सकता है किसी जगह पर कुछ लिखा हो, इन तीनों में से कुछ भी लिखा हो, तो आप पहचान लेंगे कि जो काम है, जो एक्शन है, उसका नाम क्या है। आज हमने ये कवर किया। अगली क्लास में हम बाकी 2 अबवाब के भी
اسم فاعل اسم مفعول مصدر کو کور کر لیں گے, اور پھر کیا ہوگا کہ آپ کی ٹیبلز جو ہیں کمپلیٹ ہو جائیں گے. بلکہ اگلی کلاس میں ہم مونس کا ایک ایک جو ہے نا ایک ایک فعل بھی سیکھیں گے, تمام ٹیبلز میں ایڈ کریں گے. تو 7 کے بعد نیکسٹ کلاس میں ہم کیا کریں گے, تقریباً ہم نے کتنے اور سیکھنے ہیں, مطلب 4 اور سیکھنے ہیں, کیونکہ ہمارے ٹوٹل QC1 میں 11 وربس ہیں, ٹھیک ہے نا. 11 4 میں سے بھی ایک باب میں سے, ضربہ میں سے, اور 3 جو ہے وہ سمیہ کے باب میں سے. یہ ساری کی ساری ڈویژن جو ہے نا, جو میں آپ کو بتا رہی ہوں, پہلے بھی کئی دفعہ ڈسکس ہوئی, اس کو آپ نوٹ کر کے رکھیں, اس کو یاد کریں, سمجھیں. یہ آپ کو بہت ہیلپ کرے گی. آپ کی وہ جو ایک مائنڈ میں پکچر بن جاتی ہے نا, مائنڈ میپ سے بن جاتا ہے, تو آپ کو بہت اچھا سے یاد رہے گا کہ ہم نے پہلے با فتح سے 3 فعل پڑھے ہوئے ہیں, کون سے تھے, ٹھیک ہے جی, فتح, فعل, جعل, ذہن میں آ گئے. سب سے زیادہ نصرہ سے ہیں, اور قرآن میں سب سے زیادہ نصرہ کا باب استعمال بھی, ٹھیک ہے. اس کے بعد یہ آپ کو پتا ہے کہ ضربہ تو مارنے کا ذرا ہے نا, مارنا تو اتنا اچھا نہیں ہے, تو ہم نے QC1 میں مار کا بہت کم ایلیمنٹ رکھا, تو ہم نے ضربہ سے صرف ایک ہی فعل سیکھا. سمیہ بھی بہت امپورٹنٹ چیز ہے نا, سننا بھی بہت اہم ہے, ٹھیک ہے, قرآن سننا ہو سب کچھ. تو سمیہ سے ہم نے 3 سیکھے. تو یہ ڈویژن آپ کو یہ افعال بھولنے نہیں دے گی, آپ کو یاد رہیں گے. ٹوٹل آپ نے 11 ہی تو ٹیبل سیکھنے, 11 ٹیبل بالکل زیادہ نہیں ہوتے, بہت کم ٹیبلز ہیں. قرآن میں تو آپ کو پھر ہنڈریڈس میں بھی تھاؤزینڈس آپ کو ٹیبلز سے پھر واسطہ پڑے گا, وہ آپ کے لیے آسان ہو جائیں گے اگر آپ کو بیسک ٹیبلز آ جائیں. تو نقطہ تعلیم ہم دیکھ لیتے ہیں. کہا گیا کہ جب آپ کسی کو کھانے پہ دعوت دیں گے تو آپ کیا اس کو بیزار آواز میں بلائیں گے؟ تو وہ شخص تو کبھی آپ کی دعوت قبول نہیں کرے گا نا, بھوکا رہنا پسند کرے گا. یعنی کسی کو دعوت دینے کا کوئی اچھا انداز تھوڑی ہے. آپ خوشی خوشی فریش ہو کے آپ اس کو جو ہے بلائیں گے, اس کی رسپیکٹ کرتے ہوئے کہیں گے کہ آپ آئیے میرے ساتھ کھانا کھائیں, تو تب تک وہ آپ کی دعوت کو قبول کریں گے نا. اچھا, یہ بات انہوں نے کیوں آپ کو بتائی؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ اپنے ذہن کو بھی جب آپ نے دعوت دینی ہے نا, تو اپنے ذہن کو بھی مطلب ہے کہ اچھے طریقے کے ساتھ آپ مردہ دلی سے دعوت نہیں دیں تو ذہن قبول نہیں کرے گا. تھکے ہوئے انداز میں دعوت نہ دیں, بلکہ محبت اور شوق کے ساتھ آپ جو ہے نا وہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے آپ کے ذہن کی دعوت دیں کہ اللہ نے آپ کو موقع دیا ہے. تھوڑے سے کوشچنس ہیں, ان کے چیٹ میں اگر جواب دیں تو زیادہ اچھا. 4-5 کوشچنس ہیں. وَلَقَدْ ابھی آپ نے پڑھا, اس کا کیا میننگ ہے؟ کیا میننگ ہے اس کا وَلَقَدْ؟ اس کا آنسر کیا ہے, A3 ہے یا A1 ہے؟ 3 کون سا والا 3؟ البتہ یہ والا 3 یا یہ والا A2؟ ٹھیک ہے جی, یہ والا البتہ تحقیق. بالکل صحیح ہے. اور علمہ, واہ اور علمہ, اس کا کیا جواب بنتا ہے؟ اور ہو, اور کیا جواب بنتا ہے؟ اور سکھاتا ہے اس کو, اور سکھائے اس کو نا. سکھاتا تو پریزنٹ ٹینس ہے, یہ اس کا پریزنٹ ٹینس نہیں ہے, ویسے یہ ماضی ہے, لیکن یہاں پہ ایسے استعمال ہوا, اور سکھائے اس کو. یاد ہے کیا تھا کہ تمہیں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے, ٹھیک ہے. اور اس کو کیا ہے, یہ جو ہو ہے نا, یہ اس کو ہے قرآن کی طرف, ٹھیک ہے. اور سیکھا تو اس کا ہے ہی نہیں ہے, کیونکہ سیکھا میں تو تعلم تھا نا, یہ آپ نے یاد رکھنا, ٹھیک ہے. یہ آپ کو ہم سمجھانے کے لیے, پریکٹس کرانے کے لیے بات ہے. بنیات, نیات کا لفظ جمع ہے, واحد ہے, یا آپ اس کی پہچان کریں گے. بی کا مطلب یہاں پہ کیا آ رہا ہے, تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ نیتوں پر اس کا جواب ہے, یا نیتوں سے ہے, یا پھر نیتوں کو ہے. نیتوں پر ہے, نیتوں پر ہے. فاعل کا معنی کیا ہوتا ہے؟ کیا فاعل جو ہے جس پہ کام کا اثر ہو یہ فاعل ہوتا ہے, یا جو کام کرنے والا ہو وہ فاعل ہوتا ہے, یا پھر کام کرنے والا, کام کرنے والا. کام کا نام ہے فعل, ٹھیک ہے نا. یہاں پہ کام کا نام آئے گا فعل, تو یہ آپ کا فاعل, آپ کا 2 جواب ہے اس کا. معبود کون ہوتا ہے؟ عابد, معبود. آپ کو ٹی پی مدد کرے گی, عابد, معبود, عبادت. تو کیا ہوگا کہ معبود کیا ہوگا؟ جس کی عبادت کی گئی, جس کی جس کا اثر ہے, جس پہ الحمدللہ جی. آپ نے تقریباً آج آپ کا 18 لیسن ہو گیا, اس کے بعد 19 اور 22 لیسنز آپ کے رہ گئے. صرف 19 لیسن بھی بہت انٹرسٹنگ ہے, 20 اس سے بھی زیادہ آسان اور انٹرسٹنگ ہے. قرآن میں آپ نے تقریباً 41,000 ورڈ سیکھے, تو آج آپ دیکھیں کہ آپ اتنے ورڈس ہیں نا, 40,469 ورڈس آپ سیکھ چکے ہیں. ورڈس تو اتنے تھے 222, لیکن ان کی ریپیٹیشن قرآن میں اس طرح سے آئی ہے, اور آپ بہت جلدی قرآن کے جو ہے باقی کے الفاظ میں انشاءاللہ سیکھ لیں گے الحمدللہ. اور یہ الوردۃ الجمیلۃ لکم آپ سب کے لیے ہیں.
ریمائنڈرس ہیں, آپ نے تلاوت کرنی ہے, آپ نے کتاب سے پڑھنا ہے, مصحف سے پڑھنا ہے, آپ نے اپنے حافظے سے تلاوت کرنی ہے, آپ نے اپنی پاکٹ بک کو کنسلٹ کرتے رہنا ہے, آپ نے ٹیچر بننا ہے, دوسروں کو سکھانا ہے. دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, یاد کرنے, عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ و بحمدہ, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. یہ جو آج کے سبق میں ہم نے افعال پڑھے, جن کے آپ نے کچھ کے اپنے کمپلیٹ ٹیبلز دیکھے, کچھ کے نہیں بھی دیکھے, ان کے کمپلیٹ ٹیبلز آپ کی بک میں بھی دیے ہوئے ہیں. آپ ان کے کمپلیٹ ٹیبلز خود اپنے ہاتھ سے لکھیں, یعنی آپ نے ان کو فعل امر تک کیا ہوا تھا, جس طرح آپ نے کیا ہوا تھا اخلق, اخلقو, لا تخلق, لا تخلق, پھر اب آپ ایڈ کر لیں خالق, مخلوق, خلق. ان اینی ٹیبل آپ کر سکتے ہیں نا, اذکر, لا تذکر, لا تذکرو, ذاک, اور پھر آپ کریں گے ذاکر, مذکور اور ذکر. ٹھیک ہے. اسی طرح آپ عبد, عبدو, لا تعبد, لا تعبدو, عابد, معبود اور عبادت. ساتھ ہی آپ عابد کی جمع عابدون, اس طرح سے عابدونا, اب اس طرح سے ٹی پی آئی کر لیں. اسی طرح آپ جو معبود کی جمع, اچھا اس کی شاید جمع ہم نے ٹی پی آئی میں نہیں آپ کو دکھائی تھی, اگر اسم مفعول ہو اور اس کی جمع بھی بنانی ہو, ٹی پی آئی سے مطلب شو کرنی ہو, اور بنتی بھی ہے جمع, تو کیسے ہوتی ہے؟ جس طرح معبود کی بات ہو رہی تھی, معبود کا یہ ٹی پی آئی ہے واحد کا, اور معبودون اس طرح سے ہے. یہ الفاظ جہاں پہ استعمال ہوتے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ ٹیبل کا ہر ورڈ ہر جگہ پہ ہمیشہ ہی استعمال ہوگا. ٹھیک ہے نا, جس طرح فاعل سے جمع بن جائے گی فاعلون, مفعول سے مفعولون بن جائے گی, کہیں پہ استعمال ہوگی کہیں پہ نہیں ہوگی. لیکن ہم نے ٹیبل کو کمپلیٹ کرنے کے لیے, اور ٹیبل کے وہ رول سارے کے سارے اس میں ایک دفعہ ہم سیکھ رہے ہوتے ہیں, پورا ٹیبل بنا رہے ہوتے ہیں, اسی ردم کے اوپر ٹیبل چلتا ہے. جب ردم پہ ٹیبل چلتا ہے تو ہر چیز یاد ہو جاتی ہے. بعد میں یہ ہوتا ہے کہ جو چیز استعمال ہوگی تو وہ ہمیں پتہ چل جائے گی, اس کا جتنا بھی یوز آئے گا نا, اس سے آئیڈیا ہو جاتا ہے قرآن میں استعمال ہو رہی ہے, عربی زبان میں استعمال ہو رہی ہے. پوچھے ضرور. یہ میں نے یہ پوچھنا ہے, یہ ورڈ بک میں نا یہ ٹیبل ہے جس میں اینڈ میں فاعلون فاعلین ہے اور مفعولون مفعولین ہے, تو یہ اب بالکل فاتحہ اور یہ فاتحہ کا اس کا کیا بنے گا, یعنی فاتحون اور فاتحین آئے گا؟ جی جی بالکل, نیکسٹ لیسن میں شاید اس کے بارے میں ہم کچھ دیکھیں گے. اس طرح سے ہوتا ہے کہ جس طرح آپ نے بیسک چیز کو آپ نے ہمیشہ یاد رکھنا ہے. بیسک چیز آپ کی کیا تھی کہ آپ نے رول سیکھا تھا کہ مسلمون کی جمع دو ہوتی ہیں, ایک ہوتی ہے مسلمون, یہ یاد رکھیں, اور ایک ہوتی ہے مسلمین. ٹھیک ہے نا, یہ ہوتی ہے نا جمع, مسلمون کی یہ ہوتی ہے, اور اس کی ہوتی ہے مسلمین اور مسلمان. یہ بیسک چیز آپ یاد رکھیں. ٹھیک ہے نا, اگر یہ واحد ہوگا تو یہ جمع ہوگی, اگر یہ واحد ہوگا تو یہ جمع ہوگی. مسلمون سے مسلمون, اور مسلمین اور مسلمان سے مسلمین, یہ ہو گیا. یہ آپ کا بیسک رول ہے. اب اگر مسلمون کی جگہ ناصرون آ گیا, ٹھیک ہے, تو اب اس کی جمع کیا بن جائے گی؟ ناصرون, ایک تو یہ بن جائے گی, اور ایک جو ہے ناصرینہ بھی بن جائے گی. یہ اور بات ہے, جیسے میں نے ابھی پہلے بھی کی, کچھ چیزیں کچھ الفاظ استعمال ہوں گی کچھ نہیں ہوں گے, لیکن رول کے تحت آپ دیکھ لیں گے, آپ ان کو یاد کر لیں گے. اسی طرح آپ کا جو اسی سے لفظ بن رہا ہے, اس سے مفعول بن رہا ہے, وہ منصورن بن رہا ہے. منصورن کی دو جمع بن جائیں گی, ایک منصورونہ بن جائے گی, ایک منصورینہ بن جائے گی. آنے والے اس بات میں ہم کریں گے, نیکسٹ والے میں بھی اور اس سے نیکسٹ والے میں بھی, اس میں سے کچھ ہم کور کریں گے. بلکہ ہم اس کی پھر مونس بنانا بھی سیکھ لیں گے. مثلا ناصرتن, ٹھیک ہے نا, مونس بن گئی, اور پھر اس سے ناصرات, جس طرح مسلمات ان کی جمع مسلمات ہوتی ہے, جس طرح آج اپنی نیت ان سے نیات ان پڑھی. ٹھیک ہے, تو اس طرح سے ایک آپ اس کا ریفرنس سیکھ لیں گے جب, تو پھر ریفرنس کے اوپر ایک بالکل میتھمیٹیکل جیسے فارمولا ہوتا ہے نا, تو آپ اس کے اوپر اپلائی کر سکتے ہیں. دوسرے الفاظ جو ٹیبل سے ڈیرائیو ہوئے ہیں آپ کے سامنے, ان کے حروف مادہ یا ان کے روٹ ورڈز ہوتے ہیں, ان کی مدد سے آپ اسی سانچے میں اس چیز کو رکھ لیتے ہیں. ایک سانچہ یاد کر لیں, جس طرح فائل سے فائلونا اور فائلینہ بن گیا, مفعول سے مفعولونہ مفعولینہ بن گیا. بس اس کے بعد چاہے آپ عابد سے عابدونہ عابدینہ بنا لیں, معبود سے معبودونہ معبودینہ بنا لیں. ٹھیک ہے نا, فاتح سے آپ بنا لیں فاتحون سے بنا لیں فاتحونہ فاتحینہ, اور پھر مفتوحون سے بنا لیں آپ مفتوحون مفتوحینہ. آپ کی ورک بک میں یہ سارے ٹیبلز دیے ہوئے مجھے یاد ہے, اور اس کی کافی بہت اچھی پریکٹس اس سے بھی ہو جاتی ہے. اور لیسن ہم 19 میں بھی کچھ اس کے بارے میں کور کریں گے, 20 میں بلکہ زیادہ تر. لیسن 20 میں ہم اس چیز کا ایک بنائیں گے, صرف صغیر, اس کو کہتے ہیں شارٹ ٹیبل. ہم اس شارٹ ٹیبل کو بھی تھوڑا سا سیکھیں گے, اس میں یہ ساری چیزیں کور ہو جائیں گی نا انشاءاللہ.
یعنی اسم فائل کی جمع بھی آ جائے گی, اسم مفعول کی جمع بھی آ جائے گی, پھر اس کا اسم فائل کا مونس بنانا بھی آ جائے گا, اسم مفعول کا مونس بنانا بھی آ جائے گا. جیسا فائلون سے جو مونس بنے گی وہ فائلتن بن جائے گی, فائلتن بنے گی, اس میں پھر ہم یہ والا ہینڈ یوز کریں گے. ٹھیک ہے, ہم اپنے لیفٹ ہینڈ کو بھی آخر میں تھوڑا سا موقع دیں گے. نیکسٹ کلاس میں ہم مونس کے کچھ افعال بھی سیکھیں گے انشاءاللہ. جس طرح ہم نے ہوا ہم کے ٹیبل میں نمبر 7 پہ ہم نے رکھا تھا نا ہیا, ٹھیک ہے نا, پھر ربو کے ٹیبل میں ہم نے نمبر 7 پہ رکھا تھا ربو ہا. بالکل اسی طرح افعال کے جو ہم نے 11 ٹیبل سیکھنے ہیں اس میں بھی ہم کیا کریں گے کہ نمبر 7 پہ لے جا کے فعل ماضی میں بھی ایک مونس کا صیغہ ہم ایڈ کریں گے, فعل مضارع میں بھی ایک مونس کا صیغہ ایڈ کریں گے. اسی طرح اسم فاعل سے اسم فاعلہ سمجھے ہم بنا لیں گے, اور اسی طرح اسم مفعول سے یعنی مفعولہ بنا لیں گے. تو وہ ایک پیٹرن, یہ جسٹ ایک پیٹرن کے اوپر ہی ہوتا ہے. پیٹرن آپ کو آتا ہے تو پیٹرن کے اوپر آپ ان لیٹرز کو آپ پٹ کرتے جاتے ہیں تو آپ کو بنتا جاتا ہے. تو اگر اور کوئی سوال نہیں ہے تو کلاس ختم کر لیتے ہیں. کچھ اور پوچھنا چاہیں تو ضرور پوچھیں. اپنی ریویژن آپ اپنے طور پہ ضرور کیجیے گا, کیونکہ جو مین ہمارے ریویژن سیشن ہوگا اس میں تو لمیٹڈ تھوڑا سا ہوتا ہے نا, ہر چیز ریوائز نہیں ہو سکتی, اور بلکہ ریکمینڈڈ یہ بھی ہوتا ہے کہ جب آپ کی ریویژن قریب آ رہی ہوتی ہے, آپ کا یعنی فائنل کوئز قریب آ رہا ہوتا ہے, تو آپ اپنی مڈ کوئز کی جو آپ کی ویڈیو تھی جس میں آپ کو مڈ کی یعنی ریویژن کروائی گئی تھی وہ بھی ضرور آپ دیکھیں, اس میں آپ کو کافی فائدہ ہو جاتا ہے. ویڈیو نہیں دیکھ سکتے اس کی سلائڈس کو آپ دیکھ لیں, سلائڈس کو آپ اسٹڈی کر لیں. ٹھیک ہے جی, ختم کر لیں کلاس کو. زاہد بھائی تھینک یو سو مچ ایوری ون, زاہد بھائی, اجاز بھائی, اور all the students participants